गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक एंड इट्स टाइम टू सेलिब्रेट द विक्ट्री। पाकिस्तान की जीत जिसको हम एक बार फिर से मना रहे हैं, इस जश्न को मना रहे हैं जिसके लिए हम सब तैयार हैं। तो क्या आप तैयार हैं? क्योंकि हम बात कर रहे हैं मार्के हक की, हम बात कर रहे हैं बुनियानुम मरसूस की, सीसा पिलाई दीवार की। पाकिस्तानी कौम कैसे सीसा पिलाई दीवार साबित हुई और अब यानी 2026 में हम उसकी पहली एनिवर्सरी सेलिब्रेट करने वाले हैं राइजिंग पाकिस्तान पीटीवी होम के थ्रू भी। और फॉर दैट मैटर ज़ाहिर है हर तरफ इसका एक रंग होगा, एक जुनून होगा, एक जोश होगा, एक वलवला होगा, उसका एक मिजाज होगा और आपका एक अंदाज होगा। वो अंदाज क्या है ये आप हमें बताएंगे। दिस प्लेटफॉर्म इज फॉर यू। सो आप कैसे इस जश्न को मनाना चाहते हैं, कैसे आप सेलिब्रेट करते हैं, कैसे आप खराज तहसीन पेश करते हैं अफवाज पाकिस्तान को, हमारे शाहीनों को, हमारे जवानों को, हर उस फर्द को, हर उस शख्स को, हर उस सोच को जिसने पाकिस्तान के लिए सीसा पिलाई दीवार साबित होकर दिखाया है। तो हमारा व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। अपना कंटेंट हमें व्हाट्सएप करें और आपका जो मैसेज होगा वो हम अपनी जो ट्रांसमिशन है अब से कुछ दिन के बाद आप स्क्रीन पे देखेंगे। सो आप उस हवाले से वो कंटेंट जब हम भेजेंगे तो हम वो कंटेंट शामिल करेंगे अपने शो में। यहाँ पर आपकी क्रिएटिविटी सामने आएगी कि आप कितने क्रिएटिव हैं। एंड जस्ट मेक श्योर कि आपको जिस भी तरीके से समझ आता है आप उसको सेंड करें। ये मत सोचिए कि अच्छा मैं हो सकता है इस बहाने आपको पता चले कि आपका हिडन टैलेंट क्या है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसमें बातों का हमें अपना हिडन टैलेंट नहीं पता होता है ना। तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि किस तरीके से आपने अपना हिडन टैलेंट सामने लाना है। तो ये छोटी छोटी जो चीज़ें होती हैं, खैर ये तो बहुत बड़ी चीज़ है Absolutely. लेकिन ऐसे ही पार्टिसिपेट करना बहुत इंपॉर्टेंट भी होता है। हम चलेंगे अब एक ब्रेक के जाने क्योंकि वक्त हमारे पास बड़ा मुख्तसर आगे हमारे पास जो टॉपिक्स हैं वो बहुत डाइवर्स हैं आज। Absolutely. Let's take a break. We'll be right back. This is Rising Pakistan. वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। एक बहुत अहम मौजू और वो है गिफ्ट या हिबा। इस्लामी कवानीन के मुतालिक भी और आज हम बात करेंगे और जो हमारे एग्जिस्टिंग लॉज हैं उससे मुतालिक हम इसको ज़रा समझने की कोशिश करेंगे कि गिफ्ट या हिबा इसकी कानूनी हैसियत क्या होती है। बहुत से लोग इसको अंडरस्टैंड कर पा रहे होंगे। बिलखुसूस हम देखते हैं कि जब मियाँ बीवी के रिश्ते में कोई दरार आ जाती है, खुदा न खास्ता उनका रिश्ता नहीं चल पाता, सेपरेशन या तलाक की सूरत में एक जो बोन ऑफ कंटेंशन बन जाती है वो ये गिफ्ट्स होते हैं जो कि ड्यूरिंग शादी के वक्त दिए जाते हैं। और नॉट जस्ट मियाँ बीवी के दरमियान, इवन इन लॉज के दरमियान भी जो एक्सचेंज ऑफ गिफ्ट्स हुआ होता है उससे मुतालिक ये बात होती है कि मैं तेनू वो देता सी वो मैनू वापस कर। तो ये हाँ होता है क्यों यही जवाब आता है क्यों कर। नहीं मैं यही बात कर रही हूँ वो जो नहीं वो कहते पहले तू कर। वो जो इतना सफ़र किया है जिंदगी में और एक चीज़ जब दे दी तो दे दी ना उस टाइम पे, वो आपने भी दी, वो अगले शख्स ने भी दी। तो खैर ये अनएथिकल एक चीज़ तो होती है बट बहुत सारे लोग इसको नहीं समझ रहे होते। और वाकई शुभ आप बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं कि सबसे ज़्यादा जो स्ट्रगल की चीज़ होती है ना, जिसके लिए फिर कोर्ट कचहरियों के चक्कर लग रहे होते हैं, वो ये मेन रीज़न होती है कि जो उस टाइम पे ये दिया था अब मुझे ये वापस नहीं मिल रहा। ऐसे इसमें गोल्ड भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सबसे इंपॉर्टेंट वही है। ये होता है ना कि वो जो शादी के बाद सास ने गोल्ड अपने पास रख लिया होता है लॉकर में और उसके बाद बीवी को तो नहीं मिल रहा होता और जब खुदा न खास्ता ऐसा मामला हो जाए तो वो कहते नहीं वो तो गोल्ड आपको शादी में दे दिया था। देती क्यों है? आई मीन आपकी चीज़ है, आपका गिफ्ट है। हम अक्सर अवेयरनेस की और एम्पावरमेंट की जब बात कर रहे होते हैं ना, इसमें किसी को डिसरिस्पेक्ट करने की बात नहीं होती है। अपने राइट्स को जानना बहुत ज़रूरी है कि क्या आपकी चीज़ है, आपने उसको प्रोटेक्ट किस तरीके से करना है। रिस्पॉन्सिबिलिटी लें ना, खुद संभालें उसको, ये बड़ा ज़रूरी होता है। आज इस मौजू पे बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया मोहम्मद अफजल खान जदून साहब ने, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। ही इज़ विद अस और ज़ाहिर है बहुत से ऐसे केसेस में उन्होंने इसको ज़ाहिर देखा भी है। लेट्स वेलकम हिम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, ठीक है आप लोग? सर बहुत शुक्रिया। तो आगाज़ इसी से करते हैं सर, गिफ्ट या हिबा क्या कानूनी हैसियत होती है इसकी? बेसिकली मोड ऑफ ट्रांसफ़र जो हैं उसमें प्रॉपर्टी एक्ट के तहत मोड ऑफ ट्रांसफ़र में एक सबसे पहले आता है सेल, उसके बाद मॉर्टगेज है, एक्सचेंज है और चौथी जो उसमें मेन चीज़ है वो हिब्बा है।
गिफ्ट कहा जाता है। ठीक। गिफ्ट बेसिकली गिफ्ट ये होता है कि विदाउट एनी कंसिडरेशन जब किसी भी ब्लड रिलेशन को या किसी भी और को जिस चीज़ की कोई भी शख्स अपना मालिक होता है वो अपनी चीज़ को गिफ्ट कर सकता है किसी और को। जिस पे आप मालिक नहीं है वो गिफ्ट नहीं की जा सकती, वो किसी को भी गिफ्ट किया जा सकता है। गिफ्ट और बाकी जो तीनों मोड्स हैं, जैसे सेल है उसकी कंसिडरेशन होती है, मॉर्गेज के अपने रूल्स होते हैं, उसके मुताबिक वो की जाती है। सिमिलरली एक्सचेंज होता है, उसके अगेंस्ट भी कोई अदर चीज़ होती है। इस तरह से ऑनरशिप ट्रांसफ़र की जाती है किसी दूसरे को, आप अपनी ऑनरशिप किसी और को ट्रांसफ़र करते हैं। और उसमें जो फोर्थ मोड है वो है हिब्बा, वो गिफ्ट है। आप अपनी मलकियत की चीज़ किसी को भी जब विदाउट एनी कंसिडरेशन दे देते हैं तो उसे गिफ्ट की सूरत में कहा जाता है देना। ओके। अब मियाँ बीवी के रिश्ते में चाहे मियाँ ने ड्यूरिंग शादी कोई चीज़ गिफ्ट की है, वो कोई जायदाद उसके नाम की है, या समटाइम्स ये भी होता है कि जो बीवी का बैंक बैलेंस होता है वो शौहर इस्तेमाल कर लेता है, समहाउ अगर कभी ज़रूरत पड़ जाती है कर लेता है इस्तेमाल। बेचारा बीवी भी देती है कि मेरा शौहर है, वो दे देती है। समटाइम्स जायदाद या गोल्ड भी बेच के शौहर को पैसे दे दिए जाते हैं कि आप जायदाद अपने कारोबार में लगा लें। और खुदा ना खास्ता अगर तलाक हो जाती है तो ये जो भी एक्सचेंज ऑफ गिफ्ट्स हुआ है, जायदाद थी, गोल्ड, वट एवर इट इज़, क्या वापस ली जा सकती है? आपके इस सवाल में दो मुख्तलिफ चीज़ें निकल रही हैं। ओके। एक तो ये है कि आप गिफ्ट अलग चीज़ है। गिफ्ट तो ये होता है जो मैं अपनी चीज़ अपनी खुशी से किसी को दे देता हूँ, और वो देता इसलिए हूँ कि ये अब इसकी ओनरशिप होगी, मेरी नहीं रहेगी। ठीक है। जैसे निकाह के वक्त आप प्रॉपर्टी अपनी बीवी के नाम या बीवी हस्बैंड के नाम वो प्रॉपर्टी कर देती हैं तो वो प्रॉपर्टी उसकी ओनरशिप हो जाएगी। ओके। मैं अलग से, हमारा एक प्रोग्राम आपके चैनल पे हो चुका है, इस पे अगर व्यूवर्स देखना चाहें गिफ्ट के मुतालिक तो वो उसमें देख सकते हैं। निकाह के मुतालिक जो हमारा प्रोग्राम है, ठीक। निकाह नामे में अगर कोई गिफ्ट कोई प्रॉपर्टी किस हस्बैंड बीवी को या बीवी हस्बैंड को, दोनों सूरतों में कर देते हैं तो उसके लिए अलग से रजिस्ट्री करवाने की या उसकी अलग से ट्रांसफ़र के मोड्स अपनाने की ज़रूरत नहीं होती। अच्छा। सिंपली उसमें लिख देना कि ये प्रॉपर्टी उसको गिफ्ट कर दी गई है, वो उसकी ओनरशिप होगी और ये ट्रांसफ़र ही करवानी समझा पड़ेगी ना। यही अगर सपोज नहीं करवा सकते तब भी सिर्फ इसमें लिखना, ये भी एक रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट है जिसे प्रिजम्पशन ऑफ ट्रूथ हासिल है। अलग से रजिस्ट्री करवाएं तो वो बहुत बेहतर होता है, लेकिन ना भी करवा सकें तो ये समझा जाएगा कि वो ट्रांसफर होगी जो निकाह नामे में लिख दिया जो गया। निकाह नामे में लिख अच्छा, दिया। बाज़ औक़ात ये होता है कि लिखा नहीं जाता, उसी टाइम पे बस गिफ्ट्स दे दिए जाते हैं। सो क्या वो भी उसका क्या तरीका कार होता है कि उस पर भी बाद में कॉम्प्लिकेशन आ सकती है, इवन दो यू हैव पिक्चर्स एंड वीडियोस जो कि उस टाइम पे आपको गिफ्ट किया जा रहा है? इसमें ना दो मुख्तलिफ चीज़ें आ रही हैं ना। वो एक तो होता है कि आप गिफ्ट्स जो बाकायदा डीड के तहत तैयार होते हैं, दूसरी एक होती है ना मनकूला और गैर मनकूला जायदाद कहा जाता है। एक प्रॉपर्टी जो आप ट्रांसफ़र कर देते हैं, दूसरा जो आम तौर पे गिफ्ट्स होते हैं जिनको गिफ्ट का नाम नहीं भी दिया जाता, जैसे गोल्ड है, इसके अलावा जितनी चीज़ें हैं, जो चीज़ें शादी के वक्त निकाह नामे में हक महर में नहीं आएंगी वो तमाम की तमाम चीज़ें गिफ्ट तस्वर होंगी। हक महर और गिफ्ट दो अलग चीज़ें हैं। वो मैं रिपीट कर रहा हूँ कि आप निकाह वाला प्रोग्राम जब आप देखेंगे पीटीवी के चैनल पे तो आपको उससे क्लियर हो जाएगा गिफ्ट अलग चीज़ है, हक महर बिल्कुल अलग चीज़ है। अब हक महर अगर नहीं है तो वो गिफ्ट ही तस्वर होगा, और जो गिफ्ट होगा वो वापस नहीं होगा। उसमें चाहे गोल्ड है, चाहे डावरी आर्टिकल्स में बाकी जितनी चीज़ें हैं। डावरी आर्टिकल जो होते हैं वो सारे वाइफ की अपनी ऑनरशिप होती हैं, ये हस्बैंड को गिफ्ट नहीं होता। डावरी आर्टिकल में भी कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हस्बैंड के यूज़ के लिए होती हैं, जैसे उसके ड्रेसेस हैं, उसके अपने लिए जो चीज़ें उसमें दी जाती है, इवन के गाड़ी दी जाती है, इवन दीगर जो चीज़ गोल्ड वगैरह हस्बैंड को भी दिया जाता है, वो सारा गिफ्ट में शुमार होता है, वो वापस नहीं होता। लेकिन डावरी आर्टिकल में भी जो गिफ्ट की हैसियत है वो नाकाबिले वापसी है। जो गिफ्ट में शामिल नहीं होता वो सारा रिटर्न होगा, वो बीवी का राइट है, वो किसी वक्त भी क्लेम कर सकती है। अच्छा, अभी शुएब ने जो सवाल किया कि अक्सर होता है कि ख़वातीन सबूत इन चीज़ों का नहीं होता, तो मैं इस पर्सपेक्टिव से बात करूं कि कानूनी तौर पे किस तरीके से ख़वातीन आगे उसको प्रोसीड कर सकती हैं। अगर शादी के दौरान गोल्ड तो वो खातून का ही है, ज़्यादातर जो है वो ख़वातीन गोल्ड अपना शौहर को दे देती हैं कि ये आप गोल्ड रखें और आगे आप फ़िलहाल आप उसको इस्तेमाल कर लें, बाद में जब मुनाफा हो तो आप बना दीजिएगा। वो एक तरह से गिफ्ट भी नहीं दिया गया, लेकिन वो वर्बल बात है, उसकी कोई डीड नहीं है, क्योंकि नॉर्मली जाके डीड नहीं बनवाई जाती कि अच्छा अभी हम देख रहे हैं कोई स्टाम्प पेपर है एंड ऑल दैट, वो बस उस टाइम पर दे दिया ना। सो अब इस सूरत में अगर इस सिचुएशन में खुदा न खास्ता अगर डिवोर्स हो जाती है,
बीवी कैसे क्लेम कर सकती है? अगर डिवोर्स नहीं भी होती तो बीवी क्लेम कर सकती है। ये गिफ्ट नहीं है, गिफ्ट में ओनरशिप ट्रांसफ़र की जाती है, इसमें वो अपनी प्रॉपर्टी, उसकी अपने पेमेंट है। बिल्कुल इस रिलेशन को, इस लेन देन को ऐसा ही समझा जाएगा जैसे किसी स्ट्रेंजर के साथ आप कॉन्ट्रैक्ट कर लेकिन रहे हैं। इसको कैसे प्रूफ किया जा मैं सकता अर्ज़ करता हूँ, बेसिकली दो तरह के कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, एक होता है रिटर्न और एक होता है ओरल कॉन्ट्रैक्ट। ओरल कॉन्ट्रैक्ट में भी आपकी अपनी ट्रांजैक्शन है, उसे जब आप दे रहे हैं उस वक्त वो, हम जब केसेस आते हैं हमारे पास तो हम उस वक्त के सर्कमस्टांसिस देखते हैं। इसीलिए जितने गिफ्ट्स होते हैं इनमें अहमियत दी जाती है सिर्फ वाइफ की स्टेटमेंट को। अगर वाइफ स्टेटमेंट दे देती है फिर आके उसको, अदरवाइज़ वो प्रूव करती है कि मेरे ये इतने अमाउंट थी। सपोज अब एक छोटी सी एग्जांपल दूंगा कि हम ये कहते हैं कि इन्होंने बिज़नेस रन किया, मेरी ये ले के फ़लाँ बिज़नेस रन किया। अब वो देखा जाएगा कि क्या उस दौरान बिज़नेस कोई हुआ, अब वो होना उसका साबित होगा। यानी हर केस के फैक्ट्स अलग होते हैं। तो उसमें ये गिफ्ट में नहीं आता, ये तो अपना उनकी पर्सनल ट्रांजैक्शन है जो उसको एज ए लोन आप समझ सकते हैं, और लोन रिटर्न हो सकता है, वो किसी वक्त भी क्लेम कर सकती है। बट इज इट इम्पोर्टेंट कि सेफ साइड पे ऐसा हो कि जाहिर है अब मियां बीवी का रिश्ता है तो ऐसा तो नहीं है कि जाके डीड बनवाई जाएगी एंड ऑल दैट, क्योंकि वो एक पर्सनल लेवल पे एक ट्रस्ट का रिश्ता है, ट्रस्ट का रिश्ता है, और इसीलिए उसको वो अक्सर क्लेम डिग्री हो जाते हैं। अक्सर क्लेम डिग्री हो जाती है, डिग्री लेकिन वो होता डिग्री मतलब उसके हक में फैसला हो जाता है, खातून के हक में फैसला हो लेकिन ये होता है कि वो आपने केस बनाया कैसे, डिपेंड करता है आपके लॉयर पे कि वो केस कैसा, आपकी टीम कैसा केस बना रही है। केस अगर अच्छा बनाया, उन्होंने फैक्ट्स पूरे लिखे तो उसमें हो जाएगा। केसेस तो तभी होते होंगे जब रिश्ता मुतासर हो चुका होता है। अक्सर केसेस में ऐसे ही होता है, अदरवाइज वो ट्रस्ट डेफिसिट आता है तो ये चीज़ें होती हैं, अदरवाइज रिश्ता ही ट्रस्ट पे है ना जी। जहाँ ट्रस्ट डेफिसिट आ गया वो रिश्ता तो कमज़ोर हो गया, उसमें दरार पड़ चुकी होती है। अच्छा, इस जब इतना क्लैरिटी के साथ कानून है तो बार बार हम क्यों देखते हैं कि कभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हमें एक केस सामने आ जाता है, कभी सुप्रीम कोर्ट में बहुत से केसेस सामने आते हैं जहाँ पे फिर रिमार्क्स दिए जाते हैं और बाकायदा उस केस के फैसले में लिखा जाता है कि अच्छा ये बीवी को दिया गया जो गिफ्ट है वापस नहीं लिया जा सकता। आई मीन व्हेन द लॉ इज़ क्लियर, क्यों बार बार चीज़ें सामने आती हैं? देखिए, डिस्प्यूट तो वहाँ ही आता है जहाँ कोई किसी किस्म का इशू रेज होता है। अगर इशू रेज नहीं हुए, अगर देखें दोनों तरफ से किसी एक साइड पे मैलाफाइड इंटेंशन आ जाती है, डिसऑनेस्टी आ जाती है, तो ये इश्यूज रेज होते हैं। अगर ऐसा नहीं होता तो ज़िंदगी में जो बात इवन ज़ुबानी कह देते हैं उस पर भी अमल होता है। लेकिन अगर तहरीरी तौर पर कुछ लिख के दिया, उसको भी प्रूव करना पड़ता है, उसको भी प्रूव करने की ज़रूरत होती है। फैक्ट्स केस के होते हैं, फिर हर केस का फैक्ट लॉ तो सेम है, सेम ही रहता है, उस फैक्ट के हवाले से उस लॉ को एक्सप्लेन किया जाता है और उसी में आगे जाके कोर्ट्स डिसाइड करती हैं कि क्या ये गिफ्ट था या नहीं था, और क्या ये गिफ्ट के तौर पे दिया गया। जैसे भी बात हो रही है, इसमें दो बातें आ रही हैं, एक तो गिफ्ट है और एक लोन है, और ये गिफ्ट की जब डेफिनेशन में आएगा तो डेफिनेटली जिसको दे दिया जाएगा वो गिफ्ट वापस नहीं होगा। अच्छा, क्या कोई ऐसा गिफ्ट भी है जो मंसूख किया जा सकता है, रिवर्स किया जा सकता है, कि कभी क्लेम हो जाए हाँ कि वापस लिया जा सकता है? कंडीशनल गिफ्ट अगर है तो उस सूरत में होगा, अगर कंडीशनल हो सकता है। फॉर एग्जांपल, ये डिसाइड होता है कि अगर ये मेरी बीवी रहेंगी, मेरे निकाह में रहेंगी, तो ये प्रॉपर्टी इनकी है, ये इनके नाम। यस, ये कंडीशनल, आप कंडीशनल कॉन्ट्रैक्ट होता है ना, बेसिकली तो ये कॉन्ट्रैक्ट है, मैरिज कॉन्ट्रैक्ट है। इसी तरह अगर फ्रॉड का एलिमेंट आ जाए किसी गिफ्ट में, तो फ्रॉड के एलिमेंट को, इसमें एक अहम बात ये है, जब भी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र होती है तो ट्रांसफ़र, इस केस में, बाकी केसेस में ये होता है कि जो आता है केस लेके उसको साबित करना होता है कि ये मेरा क्लेम है। गिफ्ट के केस में ऐसा होता है कि ये बेनिफिशरी को साबित करना होता है कि ये गिफ्ट हुआ था और ये वैलिड गिफ्ट था, इसमें कोई फ्रॉड का एलिमेंट नहीं था। इसमें हमारे पास दो तीन तरह की सूरतें अक्सर पैदा हो जाती हैं। केसेस जो आते हैं उनमें एक केस इस तरह का होता है कि जैसे एक फादर हैं, उनके पास एक बच्चा रहा, एक बेटे के साथ वो रहे, उनकी डेथ होगी तो बेटे ने क्लेम कर दिया जी कि ये प्रॉपर्टी मुझे फादर सारी प्रॉपर्टी गिफ्ट कर गए। अब उसमें ये देखा जाएगा कि जिस वक्त वो गिफ्ट हुआ, क्या वो फादर इस पोजीशन में थे कि वो उसको ट्रांसफ़र कर सके, यानी फिज़िकली हेल्थ उनकी थी, वो मेंटली इस पोजीशन में थे, उनको कोई ऐसी बीमारी तो नहीं थी कि वो इसमें आए, और उस वक्त क्या उनकी कंसेंट फ्री थी। ये साबित करना बेनिफिशरी जो होता है उस पे होता है, जिसको गिफ्ट हुआ होता है। अक्सर केसेस में ये होता है कि लोग आके एक जाली हिबा बनवा लेते हैं
اور جعلی ہبہ بنوا کے وہ کہہ دیتے ہیں. اسی لیے ہوتا ہے کہ رجسٹرڈ ڈاکیومنٹ کو پریزمپشن آف ٹروتھ حاصل ہوتی ہے, لیکن وہ اس صورت میں جب تک اس میں کوئی فراڈ کا ایلیمنٹ نہ آ جائے. اگر فراڈ کا ایلیمنٹ آ جائے تو اس میں اگر فراڈ پروو کر لیتے ہیں تو اس صورت میں یہ ہوگا کہ جیسے ہی وہ ثابت ہو جائے گا کہ اس وقت واقعی یہ فراڈ ہوا, یعنی مس ریپریزنٹیشن ہوئی. جیسے کہ ایک بیٹا سب کے سامنے یہ کہہ دیتا ہے کہ آپ کی یہ پراپرٹی میں مینیج کرتا ہوں, باقی بہن بھائی ابھی چھوٹے ہیں, جیسے یہ بڑے ہوں گے میں ان کے نام پہ کر دوں گا. اب فادر اپنی پراپرٹی کو اس بیٹے کے نام کر دیتے ہیں. اب یہ جو پراپرٹی ہوتی ہے اب ان کو گفٹ کر دیتے ہیں, تو یہ بھی ایک کنڈیشنل گفٹ ہے جس پہ اگر پروو ہو جاتا ہے کہ واقعی ایسا تھا تو یہ بے نامی کی صورت اختیار کر جاتی ہے. اس میں بے نامی کے طور پہ اسے بے نامی آنر کے مالک تو باپ ہے, لیکن وہ پراپرٹی ایک بیٹے یا کسی بھتیجے کے نام پہ بھی کی جاتی ہے. سملرلی ایسا ہوتا ہے کہ شادی ہو جاتی ہے, شادی میں خدا نہ خواستہ کوئی ایشوز پیدا ہو جاتے ہیں. ایشوز میں ہمارے پاس جو کیسز آتے ہیں ان کیسز میں زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ فادر جب بچے مدر کے پاس ہوتے ہیں تو ان کو ڈپرائیو کرنے کے لیے وہ اپنی پراپرٹی بھتیجوں میں یا کسی بھانجے کے یا کسی اور کے نام وہ گفٹ کر دیتا ہے فار دی ٹائم بینگ. امپلائڈ ان کا یہ ایگریمنٹ ہوتا ہے کہ جی جب میرا کیس کلیئر ہو جائے گا تو میں آپ سے واپس لے لوں گا. اب ایسی صورت میں اگر یہ پروو ہو جاتا ہے کہ فادر نے میلافائڈلی یہ پراپرٹی اپنے بچوں کو ڈپرائیو کرنے کے لیے یہ کسی بھتیجے بھانجے کے نام کر دی, تو وہ پراپرٹی بھی وہ گفٹ بھی کینسل ہو جاتا ہے. وہ بھی آگے اگر یہ بچے کلیم کرتے ہیں تو وہ جو آپ کی ٹرانسفر ہے وہ آٹومیٹکلی اس ہبہ کو وہ کینسل کر سکتے ہیں. یہ چند صورتیں ہوتی ہیں. اس کے علاوہ فراڈ کو ہر کیس میں فراڈ اور بیسیکلی انٹینشن دیکھی جاتی ہے. جو ہمارا ہبے کا کانسیپٹ ہے, ہبے کے لیے کچھ 8 انگریڈینٹس سپریم کورٹ نے ایکسپلین کیا کہ ان 8 انگریڈینٹس کا ہونا ضروری ہے ہبے کے وقت. اکثر کیسز میں ہبے کے کیسز آتے کیا ہیں کہ کہاں پہ آتے ہیں, جہاں پہ بہنوں کو ڈپرائیو کر دیا گیا, ایک بھائی آ گیا, ایک بھائی کو وہ ساری پراپرٹی کر دی گئی, اس پہ بھی وہ بھائی نے کلیم کیا تو بھی آنریبل سپریم کورٹ نے 5 لاکھ روپے فائن کیا ہے. اور اس کے بعد اب یہ 498 ایک سیکشن ایڈ کر دیا گیا جس میں اگر بہنوں کو ڈپرائیو کر کے بھائی آ کے اس پہ پوزیشن ٹیک اوور کرتا ہے اور وہ یہ جھوٹا کلیم کرتا ہے کہ مجھے فادر نے ہبہ کر دیا. بیسیکلی ہوتا یہ کہ ہبے کے متعلق ایک کنسیپٹ کا کلیئر کرنا ضروری ہے. آج آپ کی وساطت سے میں کرنا چاہتا ہوں. بیسیکلی پراپرٹی میری ہے, میں چاہے وہ مسجد میں دے دوں, میں چاہے جس کو دے دوں, یہ میرا رائٹ ہے. میرے اس رائٹ کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. اس میں ایکسیپشن صرف یہی ہے کہ اس میں میری کنسنٹ فری ہو اور اس میں میری کوئی میلا فائڈی نہ ہو, یعنی میری انٹینشن کسی دیگر لیگل ایئر کو ڈپرائیو کرنا نہ ہو. جیسے کہ ایک فادر نے بے نامی کے طور پہ اپنے ایک بیٹے کو اس کی مینجمنٹ کے لیے رکھا, اس بیٹے نے اپنی پراپرٹی اپنے کسی بچے کے نام کر دی, اپنی بہن بھائیوں کو ڈپرائیو کر دیا. اب یہاں پہ بھی ایلیمنٹ آئے گا کہ اس نے بیسیکلی یہ گفٹ کیوں کیا. یہ گفٹ اس لیے عموماً ہمارے ہاں گفٹ صرف بلڈ ریلیشن میں جو ہوتا ہے اس میں ٹیکسز نہیں ہوتے, گورنمنٹ اس کو ٹیکس فری ہے. اس میں جو مخصوص ٹیکسز ہوتے ہیں ان ٹیکسز سے بچنے کے لیے لوگ یہ پراپرٹی گفٹ کر دیتے ہیں. اسی طرح جس کے پاس وہ والدہ یا والد رہتے ہیں وہ بچہ ایک ڈیڈ بنا لیتا ہے, ایک اس سے سائن لے لیتا ہے. تو یہ ایسے ایلیمنٹس ہوتے ہیں جو بعد میں کینسلیشن کی بیس بنتے ہیں اور اس میں کینسل ہو سکتے ہیں. ہبہ کے لیے جو میرے لسنر آپ کا چینل سن رہے ہیں ان کے لیے میں یہ کہوں گا کہ ہبہ کے لیے جو بیسک شرط ہے, کنڈیشن ہے, وہ پوزیشن کا ہینڈ اوور کر دینا. جب تک قبضہ ہینڈ اوور دوسری پارٹی کو نہیں ہوتا, جو بینیفیشری ہے جس کو ہبہ کیا گیا, اس وقت تک ہبہ کمپلیٹ ہی نہیں ہوتا. آپ نے ٹرانسفر آف پراپرٹی کر دی, رجسٹرڈ ڈاکیومنٹ بن گیا, لیکن پوزیشن نہیں دیا تو اس صورت میں ہبہ نہیں ہوگا. اس کی ایک ایکسیپشن ہے. ایکسیپشن یہ ہے کہ جیسے بہن بھائیوں میں, ہسبینڈ اینڈ وائف میں پوزیشن کا ٹرانسفر کرنا ضروری نہیں ہوتا. کسی ایک کا کو شیئر جو ہوتے ہیں اس میں کسی ایک کا پوزیشن وہ سب کا پوزیشن سمجھا جاتا ہے. اب اس میں ایسا پاسبل سم ٹائمز نہیں ہوتا کہ فادر نے یا کسی وائف نے ہسبینڈ کو یا ہسبینڈ نے کسی ایک بچے کو وہ ٹرانسفر کیا تو سارے رہ رہے ہوتے ہیں. فار دی ٹائم بینگ یہ پاسبل نہیں ہوتا کہ وہ پوزیشن بھی ٹرانسفر کرے. ان کیسز کے علاوہ باقی جتنے کیسز ہوں گے ان کیسز میں جب تک پوزیشن ٹرانسفر نہیں ہوگا اس وقت تک ہبہ مکمل ہی نہیں ہوگا. تو فزیکلی اس پوزیشن کا ٹرانسفر ہونا بہت ضروری ہے. اس سے پہلے جو آپ بات کر رہے تھے نا کہ یہ جائیداد والی نا, کیونکہ زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ خواتین مروت میں بہنیں نہیں کہہ رہی ہوتی کہ ہمیں بھی حصہ دیں,
اور ہمارے ہاں ابھی بھی انفارچونیٹلی یہ چیز ہوتی ہے کہ بھائی بس خود ہی پراپرٹی بیچ دیتے ہیں اور اس کے بعد آپس میں ڈیوائڈ کر لیتے ہیں، پھر کہتے ہیں جی بہنیں تو اگلے گھر میں چلی گئی ہیں، بس ان کو جہیز دے دیا تھا، بس وہی کسی طریقے سے ان کا حصہ ہو جاتا ہے، جو عموماً رویہ یہاں پہ. کیا کوئی ٹائم ڈیوریشن ہوتی ہے کہ جس میں وہ خواتین کلیم کر سکتی ہیں کہ نہیں ہم سے اس ٹائم پر کانسنٹ نہیں لیا گیا، یا پھر کورٹ میں یہ چیز بھی سامنے آ جاتی ہے کہ اس ٹائم خاموشی تھی تو اس کا مطلب ہاں ہی تھا، جب چیز بک رہی تھی تو اس ٹائم تو آواز نہیں اپنی اٹھائی کہ مجھے چاہیے اس میں حصہ؟ کیا کنڈیشنز ہیں؟ بہت اہم کویشچن ہے. اس پہ ہم ایک پروگرام الگ سے کر چکے ہیں، خواتین کا وراثت میں حصہ. اگر لسنر ویورز دیکھنا چاہیں تو وہ پی ٹی وی ہوم پہ یہ پروگرام ہے، خواتین کا وراثت میں حصہ. وہ جب دیکھیں گے اس میں یہ پورا، کیونکہ یہ ہمارے پاس ٹائم کی شارٹیج ہے اور بڑا لینتھی ٹاپک ہے، میں شارٹلی اس کو یہ کر دیتا ہوں کہ اگر کوئی خاتون اپنی لائف ٹائم میں، اگر اس کی زندگی میں اس کی جو پراپرٹی تھی وہ کسی ایک بھائی کو ٹرانسفر ہو گئی، اگر یعنی فادر نے کسی ایک کو ٹرانسفر کر دی اور لائف ٹائم میں اس بیٹی یا بہو یا وہ جو بھی بہن ہے انہوں نے اپنی لائف ٹائم میں چیلنج نہیں کیا تو ان کے بچے اس کو چیلنج نہیں کر سکتے. یہ بڑی اہم بات ہے. یہاں پہ ہمارے پاس کیسز آتے ہیں کہ نواسا اکثر آ جاتا ہے، وہ کہتا ہے جی میری مدر کی پراپرٹی جو ہے وہ ان کو نہیں دی گئی. یہ دیکھیں اس صورت میں جب وہ پراپرٹی ٹرانسفر ویلڈلی ہو گئی، وہ کسی بھی سیل کے تھرو ہو سکتی ہے، وہ گفٹ کے تھرو ہو سکتی ہے، کوئی بھی موڈ ٹرانسفر کا اڈاپٹ کر کے جب یہ پراپرٹی ٹرانسفر ہو گئی اور وہ مدر اس کے بعد حیات رہیں اور اپنی حیات میں انہوں نے چیلنج نہیں کیا. ایک مسکنسیپشن یہاں پہ پائی جاتی ہے. پچھلے دنوں آنریبل سپریم کورٹ نے سملر سچویشن میں فیصلہ کیا تھا کہ وہ بہن زندہ رہی، انہوں نے اپنے بھائی کو وہ گفٹ جو تھا چیلنج نہیں کیا. اب آ کے اس کے بیٹے نے جب چیلنج کیا تو کورٹ نے کہا کہ آپ کی ماں اتنا عرصہ تک وہ زندہ رہی. اب یہ اس کا مقصد بالکل نہیں ہے کہ وہ باقی نہیں کیا جا سکتا. اس میں بھی فراڈ کا ایلیمنٹ اپنی جگہ ایگزسٹ کرتا ہے. سپوز کہ اس کے ایک کیس کی ایگزامپل آپ کو دے دیتا ہوں. میرے کیس میں یہ ہوا کہ انہوں نے ایک بہن کا نام ہی لیگل ہیئرز میں نہیں لکھا. اب باقی پراپرٹی ساری بھائیوں کو ٹرانسفر ہوگی، باقی 2 بہنوں نے آ کے سرنڈر کر دیا. تیسری یہ خصوصاً ان کیسز میں ہوتا ہے جہاں پہ 2 شادیاں ہوتی ہیں، 2 یا 3 شادیوں میں جو بچے ہوتے ہیں ان کو جو ماں پوزیشن میں ہوتی ہے اس وقت ساتھ رہ رہی ہوتی ہے، ان کے فیور میں اکثر یہ ایسے معاملات چلے جاتے ہیں. اس میں جو اہم بات ہوتی ہے دیکھنے کی کہ وہ ڈاکومنٹس ان ریکارڈ کو دیکھا جاتا ہے کیا لیگل ہیئرشپ سرٹیفکیٹ میں یہ ایگزسٹ کرتی تھی. اور اس کے بعد پھر ایسے بھی کیسز آئے جہاں پہ دیکھا کہ وہ بہن کو کوئی اور خاتون کو لے گئے ہیں وہاں پہ اپنی بہن بنایا اور اس نے آ کے سرنڈر کر دیا. وہاں جیسے میرے پاس ایک کیس آیا، اس میں خاتون پڑھی لکھی نہیں تھی، وہ سائن کر ہی نہیں، ساری زندگی انہوں نے سگنیچر نہیں کیے. اب ان کے سگنیچر سے وہ پراپرٹی ٹرانسفر ہوئی تھی. وہ بعد میں ہم لوگوں نے پروو کر دیا کورٹ میں جی کہ یہ تو اس وقت ان پڑھ تھیں اور یہ تو کسی جگہ اپیئر ہی نہیں ہوئی. اب یہ جب فراڈ کا ایلیمنٹ کسی میں بھی آئے گا تو اس میں لمیٹیشن رک جائے گی، پھر لمیٹیشن نہیں ہوگی. ادروائز وہ سوٹ فار ڈیکلریشن کے لیے 6 سال ہیں، 6 سال کے اندر وہ کر سکتی ہیں پراپرٹی، اگر ان کی پراپرٹی ٹرانسفر ہوگی یا نالج کے بعد 6 سال کے اندر. اکثر یہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ پراپرٹی ٹرانسفر ہو جاتی ہے تو یہ کیونکہ ڈاکومنٹ جو ہوتے ہیں لیگل ڈاکومنٹس ہوتے ہیں ہر ایک کی پوزیشن میں نہیں ہوتے، انہیں پتہ نہیں چلتا. 10 سال کے بعد مجھے پتہ چلا کہ میری جو انہیریٹڈ پراپرٹی تھی یا میری فلاں پراپرٹی وہ تو اس طرح گفٹ یا کسی بھی سورس سے یہ ٹرانسفر ہو گئی ہے. اس وقت پھر یہ دیکھا جائے گا کہ وہ فراڈ کا ایلیمنٹ جو ہے اس وقت اس میں لمیٹیشن نہیں آئے گی. نالج بڑا امپورٹنٹ ہے یہاں. ڈیٹ آف نالج کو کنسیڈر کریں گے، اس سے 3 سال کے اندر سوٹ فار کینسلیشن بھی ہو سکتی ہے اور سوٹ فار ڈیکلریشن 6 سال کے اندر ہو سکتا ہے. سر اکثر ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہمارے اوورسیز پاکستانی بڑی شکایت کرتے ہیں جی ہم اتنے سال باہر رہے اور ہم فیملی کو پیسے بھیجتے رہے، سم ٹائمز جائیداد بنانے کے لیے بھیجتے رہے اور سم ٹائمز آپ سیونگ کے طور پہ بھی بھیج رہے ہوتے ہیں، اور جب واپس آتے ہیں تو کچھ بھی نہیں ملتا ان کو. اور جو یہاں کے لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم وہ تو بھائی تھے، والد صاحب تھے، چاچو تھے، جو بھی رشتہ تھا وہ تو گفٹ بھیج رہے تھے، ہمیں سپورٹ کر رہے تھے ہمیں. تو ایسے صورت میں کیا ہوتا ہے؟ یہ بڑی بدقسمتی ہے. یہ یہاں پہ اکثر ایسے ہوتا ہے. یہ تو اوورسیز پاکستانی کی تو عام روٹین میں ہمارے پاس کیسز آتے ہیں. یہاں پہ بھی جو بڑا بھائی ہوتا ہے وہ سب کو پال رہا ہوتا ہے، وہ وہاں سے پراپرٹی بنا رہا ہوتا ہے. سملرلی فادر ہے، انہوں نے پراپرٹی بنائی لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ میرا بیٹا ہے، میں اس کے نام کر دیتا ہوں پراپرٹی. یہ گفٹ نہیں ہوتا، یہ بے نامی ٹرانزیکشن ہوتی ہے. اسے بے نامی میں الگ سے لا موجود ہے، بے نامی کا، بے نامی ٹرانزیکشن ہوتی ہے.
اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ ثابت کرنا پڑتا ہے کہ جو وہاں سے پراپرٹی آئی تھی وہ گفٹ تو نہیں تھی. یہ گفٹ ڈیڈ یہاں پہ ہوتا یہی ہے کہ وہ ان کو عام لوگوں کو اس چیز کا کانسیپٹ نہیں ہوتا, اور اسپیشلی یہ ان کیسز میں ہوتا ہے جہاں ایک ٹرسٹ کا ریلیشن ہے کہ وہ بھیج رہے ہیں, چھوٹے بھائی یہاں سے وہ اس کو ایڈمن کر رہے ہیں. اب اس چھوٹے بھائی نے یہاں پراپرٹی اپنے نام پہ کروا لی, اور اپنے نام پہ کروا کے وہ اب دو طرح کے طریقے ہیں. ایک تو یہ کہ بھائی پاکستان آیا, پاکستان آ کے اس نے جب پراپرٹی پرچیز کی تو اس نے کہا جی میں چھوٹے بھائی کے نام کر رہا ہوں. دوسرا طریقہ یہ کہ وہ وہاں سے اماؤنٹ بھیج رہا ہے, وہ اماؤنٹ ٹرانسفر کر رہے ہیں, اس نے یہاں پراپرٹی لی اور پراپرٹی اپنے نام ٹرانسفر کرا لی, کیونکہ پیمنٹ تو انہوں نے دی نا. اس دونوں صورتوں میں پہلی صورت میں یہ ہوگا کہ اس نے گفٹ کر دیا ہے تو اس گفٹ کو بھی دیکھا جائے گا. اگر گفٹ ڈیڈ آ گئی ہے تو پھر اس کو کینسل کرانا بڑا مشکل ہوگا, کیونکہ جب ایک دفعہ گفٹ کر دیا جاتا ہے تو گفٹ کینسل نہیں ہوتا. اسپیشلی ہسبینڈ وائف کو یا بلڈ ریلیشن میں جب بہن بھائی یا پیرنٹس ایک دوسرے کو گفٹ کر دیتے ہیں تو یہ ہسبینڈ اور وائف کے ریلیشن میں بھی گفٹ جو ہے وہ ایک دفعہ کر دیا جائے تو وہ اس کے بعد کینسل نہیں کیا جا سکتا. کیا ڈیڈ ہونی ضروری ہے؟ ڈیڈ ہونا, یس ڈیڈ ہوگی تو یہ ویلڈلی کنسیڈر ہوگا. ادروائز اورل جو ایگریمنٹ ہوتا ہے اس کو پروو کرنا بڑا, اس کی یارڈ سٹک بہت اسٹرانگ ہے, وہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے اورلی جو ایگریمنٹ ہوتا ہے. لیکن اگر وہ پراپر ہے, اس کے وٹنسز موجود ہیں تو وہ صورت میں کیا جا سکتا ہے. دیکھیں ابھی تو جب ٹرانزیکشنز ہو رہی ہیں یا کچھ بھی تو ایک تو ان کا ریکارڈ, لیکن اس میں ایک ہوتا ہے کہ جسٹ ٹو میک شیور آن ایک سیفر سائڈ پہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کم از کم ایک ٹیکسٹ میسج ساتھ ٹرانسفر کرتے ہوئے آپ سینڈ کر دیں یا وائس نوٹ, کیونکہ جب کبھی اس چیز کو پروف کرنا ہوتا ہے کورٹ میں, ایسی سچویشن اگر بن جاتی ہے تو اس میں آپ کے پاس پھر آپ کو مشکلات کم ہوتی ہیں, آپ کو چیلنجز کم ہوتے ہیں. کم از کم کوئی ایک آدھ کوئی ثبوت ہوتا ہے کہ واٹس ایپ نمبر پہ, جس طرح میں خواتین کے پرسپیکٹو سے بات کریں, ہماری خواتین بہت سفر کرتی ہیں اس چیز سے کہ گولڈ دے دیا اور اس کے بعد وہ بزنس میں یا کسی اور حوالے سے خاوند نے جو ہے وہ یوز کر لیا. اٹس ایبسلیوٹلی فائن, اس کے کوئی اگینسٹ نہیں جا رہا کہ یہ کوئی غلط چیز ہے اگر آپ اپنی مرضی سے دے رہی ہیں اور کوئی فورس وہ نہیں ہے, بیکاز ہسبینڈ وائف ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں پوری زندگی, تو دیر از نتھنگ رانگ ان دیٹ. بٹ دا پوائنٹ از اگر اس نیت سے دیا جا رہا ہے اور یہ کہہ کر دیا جا رہا ہے کہ ہاں وہ واپس دیا جائے گا جب پروفٹ ہوگا یا ایک سرٹن ٹائم پیریڈ میں, تو پھر ایک ٹیکسٹ میسیج یا کوئی ایک آدھ پروف جو ہے وہ اپنے پاس ضرور رکھیں کہ خدا نخواستہ اگر ایسی سچویشن زندگی میں آ جاتی ہے تو آپ کو پھر کورٹ کچہریوں میں جب آپ کو جانا پڑے تو آپ کے پاس کوئی نہ کوئی پروف ہو اور آپ کو مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے اور آپ کو آپ کا حق مل جائے. دس از ویری امپورٹنٹ. کنکلوڈ کروں گا اس کو, ایسا ہو بھی جائے نا تو یہ پروو کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اس میں یہ میری جو بہنیں اس میرے پروگرام کو سن رہی ہیں وہ یاد رکھیں کہ جب گولڈ کے لیے پریزمپشن ہے کہ گولڈ ایک دفعہ دے دیا جائے تو وہ واپس نہیں لیا جاتا, اس کے بعد یہ دیں گی کسی کو بھی دیں گی تو وہ پروو کرنا ہوگا. یہ جب بھی خدا نخواستہ ایسی سچویشن آتی ہے تو وہ اپنے وکیل کو جب کیس کرانے جائیں تو اپنے وکیل کو وہ پورے واقعات بتائیں کہ کیا وجہ تھی, کس وقت لیا گیا, اور ٹائم اور ڈیٹ کا مینشن کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے. آنریبل سپریم کورٹ نے اس میں ڈکلیئر کیا کہ آپ کا گولڈ چلا گیا, گولڈ جو وہ نیئر اینڈ ڈیئر ٹو وائف ہوتا ہے, یہ پریزمپشن سمجھیے لیڈیز ہوتا ہے, وہ کسی کو نہیں دیتی. جب ایک دفعہ نکاح نامے میں یا کسی بھی طرح یہ ٹرانسفر کر دی گئی تو یہ سمجھا جائے گا کہ اب وہ لڑکی کی پوزیشن میں ہی ہے. اس کو بہت ایکسیپشنل سرکمسٹانسز ہوتے ہیں. یا آئی وش کہ ہم نیکسٹ اگر پروگرام کریں گے تو ہم پراپرلی اس پہ کر لیں گے کہ جو نکاح نامے میں جو گفٹس ہوتے ہیں گولڈ کے متعلق وہ کریں گے. یہ بڑا کیونکہ ہمارے پاس بہت سارے کیسز صرف اسی پہ لگے ہوئے ہیں. کہاں خواتین یہ نوٹ کرتی ہیں کہ آج اس تاریخ کو میں اپنی ساس کو گولڈ دے رہی ہوں کہ بینک میں رکھوا کے یاد ہوتا ہے, ایسا نہیں ہے. میری وائف کو یاد نہیں ہوگا, I'm 100% شیور, کیونکہ میری امی نے گولڈ رکھا ہے. میں ایک بات ایڈ اس لیے کر رہا ہوں, چلے یہ تو آج آپ کا آن ایئر آ گیا نا, یہ تو پروف کے طور پہ لگ سکتا ہے. اگر خدا نہ بات کرو کہ اور میری امی تو مسلسل کہتی ہیں یہ گولڈ خود لو اپنا لاکر میں رکھو, ہم کہتے ہیں ہم نہیں رکھ سکتے. پتہ زیادہ تر اب یہی ہوتا ہے کہ کوئی رکھنا نہیں چاہ رہا ہوتا بیکاز حالات کے پرسپیکٹو ایک ذمہ داری آ جاتی ہے نا, تو اپنی رسپانسبلٹیز خود اٹھائیں تو آئی تھنک وہ زیادہ بہتر چیز ہے. ویسے بھی ہم اٹھانا نہیں چاہتے نا, وہ اما کہتے ہیں لو اپنا لاکر رکھو, ہم کہتے ہیں آپ, وہی میں کہہ رہا ہوں اب ذرا اپوزٹ کیسز بھی ہوتے ہیں. سر تھینک یو ویری مچ. ہم ایک بریک کی طرف بڑھیں, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان.
वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। हम सब अब चूंकि सोशल मीडिया को कंज्यूम कर रहे होते हैं, यूज़ कर रहे होते हैं, बहुत से लोग सोशल मीडिया पर कंटेंट क्रिएट कर रहे होते हैं। अब ऐसे में होता ये है कि कुछ तो ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा फॉलोइंग वाले जिनके मिलियंस में व्यूज़ आ रहे होते हैं, हम उनकी तरफ देख भी रहे होते हैं और हम शायद ज़्यादा उनसे एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि जो उनकी बात है, जो उनकी गुफ्तगू है, जो उसमें सिलेक्शन चॉइस ऑफ वर्ड्स है, जो उनका विजुअल है, वो ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए। बट आई पर्सनली से कि एवरीबडी, आपका एक व्यूज़ भी आ रहा है ना, तब भी आप पे उतनी ही सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है। हम जब इन्फ्लुएंसर का वर्ड यूज करते हैं, हम कहते हैं इन्फ्लुएंसर है ये, हम उसको लिंक करते हैं फॉलोइंग किसकी कितनी है। हालांकि 250 फॉलोअर वाला भी इन्फ्लुएंसर हो सकता है ना, लेकिन मैं कहती हूँ 2 फॉलोअर वाला भी इन्फ्लुएंसर हो सकता है, क्योंकि हम कहीं ना कहीं किसी की जिंदगी में हम इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। सही बात। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आपकी क्या बात कब किस पे असर कर जाए, और वो एक शख्स पे भी करी है तो वो इन्फ्लुएंस कर गया है, तो आप इन्फ्लुएंस की कैपेबिलिटी रखते हैं। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि जो बात की जाए वो नाप तोल के की जाए, स्पेशली जब आप ये देख रहे हैं कि पब्लिकली वो एक चीज़ जा रही है और उसका इम्पैक्ट किसी की जिंदगी, किसी की सोच पे हो सकता Absolutely. है। और आजकल तो हम पॉडकास्ट के नाम पे भी बहुत कुछ देख रहे हैं, एंड अनफॉर्चुनेटली मतलब मैं ऑनेस्टली शोएब मैंने तो फॉलो करना छोड़ दिया। एक दफा ये ट्रेंड अल्हम्दुलिल्लाह फॉलो किया ही नहीं था। नहीं, शुरू में ना मुझे अच्छा लगता था क्योंकि अच्छी चीजें आ रही थी। सो शुरू में एक चीज अच्छी थी, लेकिन उसके बाद जब हर जगह पर पॉडकास्ट होना शुरू हो गए हैं तो शायद उसमें कुछ फिल्टर रहा ही नहीं है। नहीं रहा। क्या बात करनी है, क्या नहीं करनी, फैमिलीज की इज्जतों को उछाला जा रहा है, पॉडकास्ट के नाम पे सिर्फ और सिर्फ पर्सनल लाइफ पे जा रहे हैं, पर्सनल लाइफ पे जा रहे हैं। और मैं उन लोगों पे हैरान हूँ जो पर्सनल लाइफ शेयर करते हैं आके सोशल मीडिया पे। आई हैव नो आइडिया कि आप के बड़े आपको मना नहीं करते, आपको खुद एहसास नहीं होता कि आपको क्या बात करनी है, क्या नहीं करनी। आपकी जिंदगी पब्लिक प्रॉपर्टी नहीं है। बैरियर बनाए ना, बाउंड्री सेट करें। एक घर का एक तकद्दुस होता है, एक 4 दीवारी का कॉन्सेप्ट है। वो 4 दीवारी का कॉन्सेप्ट सिर्फ इस पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है कि घर से बाहर नहीं निकलना है, किसी को आने नहीं देना, ये भी है कि घर के अंदर जो कुछ भी है वो घर के अंदर है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आपने उसके तकद्दुस को पामाल नहीं करना। एब्सोल्युटली। जो बात अभी आपने की ना पॉडकास्ट को लेके, वो जो पर्सनल लाइफ, वो जो इंटरव्यूअर है, वो जो होस्ट है, उसको कंटेंट ही वहाँ से मिल रहा है, पर्सनल लाइफ से मिल रहा है, किसी ऐसे सवाल से मिल रहा है जहाँ पे उसे पता है कि कंट्रोवर्शियल जवाब आ सकते हैं। अदरवाइज एक प्रोफेशनल को आप बुलाते हैं, एक ऐसे शख्स को आप बुलाते हैं जिसने अपने प्रोफेशन में बहुत साउंड होते हैं, उन्होंने बहुत काम किया होता है, लेकिन आप बुला के उस प्रोफेशन पे बात नहीं करेंगे, आप उनके काम पर कोई बात नहीं करेंगे। इंट्रो कराएंगे आप उनके काम से मुताल्लिक ही, उनके अचीवमेंट को लेते हुए इंट्रो वही कराएंगे, सवाल सारे दूसरे आपने करने हैं, शौहर, बीवी, बच्चे, आई मीन। तो आज जरा इसी हवाले से बात करते हैं कि कितना इम्पोर्टेंट है कि कितना नाप तोल के बोला जाए सोशल मीडिया के लिहाज से। पहले तोलो फिर बोलो। एग्जैक्टली। इस हवाले से बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हमारी फेवरेट जी इरम रिजवी, लाइफ कोच भी हैं, मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम इरम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग। इरम बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। मेरा ख्याल है हम सब इससे मुतासिर हो रहे हैं कहीं ना कहीं। ये जो कंटेंट हम कंज्यूम कर रहे हैं सोशल मीडिया पे, पॉडकास्ट के नाम पे जो कुछ भी हो रहा होता है, और लोगों की ज़ाती ज़िंदगियों पे बात हो रही है, कोई ऐसी स्टेटमेंट्स आ जाती हैं सामने जिसमें आप हैरान हो जाते हैं कि कोई ऐसी बात कैसे कर सकता है, बट एट द सेम टाइम बहुत सारे लोग उन बातों से एग्री कर रहे होते हैं कि उनके माइंड्स जो हैं वो पोल्यूट हो रहे होते हैं एक तरह से। आप किस तरह इस सारी चीज़ को देखती हैं? इसके बारे में ना एक इंग्लिश की एडियम है कि डोंट वॉश योर डर्टी लॉन्ड्री इन पब्लिक। और आप जब भी कोई चीज़ सोशल मीडिया के लिए ना, जब आप पोस्ट करते हैं कोई भी चीज़, हमारे पब्लिक स्पीकिंग में भी यही था कि जब हम स्पीचेस बनाते हैं तो वो कहते हैं कि जो भी आप करने जा रहे हैं कैसा लगेगा अगर 10 साल के बाद आपके बच्चे ये देखें, या कैसा लगेगा जब आप अपने बुढ़ापे में होंगे और आने वाली जनरेशन उसको देखें, या ये कंटेंट जो आपने बनाया है आपका जो बॉस है वो देखें, या होने वाला मैनेजर, कोई ऐसी नौकरी जो आप चाहती थी, कोई पोजीशन आप चाहती हैं या चाहते हैं, उधर वहाँ पे कोई हायरिंग वाला देख ले तो उसको कैसा लगेगा। और सबसे बड़ी चीज़ है कि जो आप कह रहे हैं, जो आप कर रहे हैं, वो अगर दुनिया में सब करने लगें तो कैसा लगे, कि दुनिया कैसी हो जाएगी। और कुछ लोग ऐसे हैं कि जो कहते हैं कि बदनाम ना हो तो नाम नहीं होगा। सो इट डिपेंड्स कि कौन से हैं। और अनफॉर्चुनेटली सबीन शोएब, मुझे लगता है कि जो सेकंड वाले हैं वो ज़्यादा हैं, कि वो कुछ ऐसा कर जाना कि बस हम वायरल हो जाएं, बस किसी तरह मशहूर हो जाएं, PR मिलना शुरू हो जाए। तो अगर आप अभी इस वक्त देखें भी, जो इन्फ्लुएंसर वाला लफ्ज़ है, कितने ऐसे हैं जो अच्छे इन्फ्लुएंसर हैं जिनको आप कितना भी पुश कर लें पॉडकास्ट में वो नहीं बोलेंगे।
اور دوسرے ایسے ہیں جو کہ آ کے اپنے گھر کی باتیں کھول جاتے وہ ہیں. خود بتائیں گے, آپ مجھ سے یہ پوچھنا تھا کہ میں یہ جواب دے دوں. یہ باقاعدہ وہ اچھا اس کی باقاعدہ کویشچنز دیے ہوئے ہوتے ہیں کہ یہ بات مجھ سے کیجیے تاکہ میں یہ بات کھول سکوں, کنٹروورسی بن سکے. سو انفارچونیٹلی ہمارے یہاں زیادہ تر اس والے پارٹ کے لوگ زیادہ ہیں, کیونکہ لوگ سننا چاہتے ہیں, لوگوں کو مسالہ چاہیے. جب دو لوگ بیٹھے ہیں چائے پینے میں, سنا تم نے اس کا کیا ہوا تھا. ایز اے نیشن ہم ایسی ہیں نا, یا کتنی دفعہ ہمارے گھر میں کہا جاتا ہے کہ نہیں پھوپھو کی بات مت کرو, غیبت ہوتی ہے, نہیں یہ مت کرو, بیک بائٹنگ, اپنے سگے بھائی کا گوشت کھایا ہے, یہ بالکل ایسا ہے. کتنی دفعہ, مجھے تو عرصہ ہو گیا یہ بات سنے ہوئے, بٹ ہم کیونکہ ہم گھر میں بھی یہ ماحول ہے ہمارا کہ گوسپ کرتے ہیں, تو ہمارے انفلوئنسرز بھی اسی طرح کا کنٹینٹ تیار کرتے ہیں. ہماری آپ سوچیں, ابھی تو آپ وہ انفلوئنسرز کی بات کر رہے ہیں کہ وہ جو پوسٹ کرتے ہیں اس کی سوشل رسپانسبلٹی. مجھے کبھی کبھار ایسا ہوا شروع میں, بہت شروع میں, جب میں آپ کے شوز میں آئی تھی اور میں نے آئی ٹی پہ, یوتھ پہ اس چیزوں بات کی تھی, نیچے کچھ ایسے کمنٹس آ گئے تھے جس سے میں ڈسٹرب ہو گئی تھی. میرے کو, میں تو کچھ غلط کہا ہی نہیں, کیا غلط کیا اور کس چیز پہ, کہ عورت ہو کے یا حجاب صحیح طرح نہیں کیا ہوا, یا شرم نہیں آتی میک اپ کی, مطلب ان چیزوں پہ. اور آپ سوچیں, میں نے پھر اس کے بعد وہ بند کیے, میں پریشان ہو کے کہ یہ تو ٹاپک ہی نہیں تھا, یہ تو چیز ہی نہیں تھی. تو آپ سوچیں ایز انفلوئنس یا ایز اے پرسن ہوز آن کیمرا, مجھے اتنا افیکٹ کیا تھا. اور اگر میں اس جگہ پہ چلی جاؤں کہ ڈزنٹ میٹر, جو کہ میں کام اسی طرح کر رہی ہوں, میں کمنٹس نہیں اس طرح غور کرتی, اچھے بھی نہیں پڑھتی. اینڈ ڈونٹ یو تھنک خواتین ایزی ٹارگیٹ ہے اس میں؟ Very بیکاز پورا رمضان جو ہے ارم, میں نے اس چیز کو فیس کیا, اسپیشلی میں اور میری جیسی اور میری جو فیمیل کولیگس ہیں, رمضان ٹرانسمیشنز جنہوں نے کی یا رمضان شوز جنہوں نے کیے, کانٹینٹ پہ تو کوئی بات ہی نہیں کر رہا. یس, اٹس ویری امپورٹنٹ کہ اگر آپ کا یہاں پہ نا ریگولیشنز اور چیزوں میں یہ چیز ہونی چاہیے کہ یہ جو کپڑے پہن رہی ہیں جان کے, مطلب کوئی بات کرنے جا رہی ہیں یا پھر انہوں نے فضول کا صرف, مطلب اف یو ریممبر کچھ ٹائم پہلے وہ ٹک ٹاک کی تھیں کچھ, جو صرف ڈانس کرتی تھیں, اور وہ آج کی ہماری جو موویز انڈسٹری میں جو لوگ پیسے جتنے بناتے ہیں ایک مووی کر کے, وہ ایک دن میں ان کے بنتے ہیں صرف اس لیے کہ وہ صرف ایک ڈانس کر رہے ہیں پرٹیکولر کپڑے پہن کے. اور یہ ہمارے پاکستانی ہیں, عجیب عجیب سے کنٹینٹ بنا رہے ہیں. تو دیکھیں جن کا, میں نے کہا نا, جن کو فرق ہی نہیں پڑتا عزت پہ, آپ ان کو کیسے روک سکتے ہیں انلیس اینڈ انٹل ایک ریگولیشن آئے جو کہ یہ کہے کہ بھائی یہ 18 سال کے بچے سے نیچے کے بچے دیکھ رہے ہیں, ان کے پاس ایج رینج ہوتی ہے, وہ سب دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے سیمسنگ, کتنے آئی فون, کس قسم کے فون, کس علاقے میں لوگ دیکھ رہے ہیں, یہ سارا آپ کے پاس آتا ہے ڈیٹا. تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ دیکھ کون رہا ہے, اور ان کو کیوں اس میں آپ نے الاؤ کیا ہوا ہے کہ وہ جو ہے مطلب اس سے کما بھی رہے ہیں. دے شوڈ, ان کے مانیٹر ہونا چاہیے کہ آپ کا کنٹینٹ جو ہے وہ کس طرح افیکٹ کر رہا ہے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ارم, یہاں پر بھی دیکھیں ہم نے خواتین کی ایگزامپل دے کے بات کی ہے. میں اس لیے یہ بات کری ہوں میں اس لیے یہ بات کری ہوں کہ ہمارے لیے دیکھیں ابھی شو پہ بیٹھ کے بھی میں یا آپ, بڑا آسان ہے کہ ہم یہ بات کریں کہ خاتون سرٹن ڈریسنگ کر کے وہ ٹک ٹاک پہ آ کے یا کسی بھی ایپ پہ آ کے, اچھا وہ صرف ڈانس کری ہے, لپسنگ کری ہے اور وہ اس کے ویوز آ رہے ہیں, وہ پیسے کما رہی ہے. ہم اس پہ بات ایگزامپل دیتے ہوئے بھی, یہ ہمارا ایک دیکھیں مائنڈ سیٹ جو ایک بن چکا ہے نا کہ انفلوئنس کہیں نہ کہیں, ہم لوگ بھی امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں لیکن انفلوئنس ہم بھی ہوتے ہیں کسی نہ کسی طریقے سے. ہم یہ بات نہیں کر رہے ٹک ٹاک لائیو پہ مرد کیا بیٹھ کے باتیں کر رہے ہیں, ڈریسنگ ان کی ٹھیک ہے لیکن آپ ان کی زبان دیکھیں, آپ یوٹیوبرز کی زبان دیکھیں, آپ ان کا کانٹینٹ دیکھیں. جو لوگ نہیں بھی فالو کرتے, کیونکہ کراس شیئرنگ ہوتی ہے, آپ اسکرول کرتے ہوئے جب ایسی زبان سامنے آتی ہے, ایسا کانٹینٹ سامنے آتا ہے, تو آپ لٹرلی پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے یہاں پہ, لیکن اس پر بات نہیں ہو رہی ہے. آپ بات کر رہے ہیں تو آپ صرف اس چیز پہ بات کر رہے ہیں کہ خاتون کی ڈریسنگ ایسی ہے اور وہ ڈانس کر رہی ہے اور وہ یہ کر رہی ہے اور وہ کر رہی ہے. ہمارے جو ہے اخلاقیات صرف خواتین سے شروع ان پہ ختم ہوتی ہے. خواتین کی بات یہ تو چلو کیونکہ اٹس ویری ایزی فار اس ٹو, اٹس ویری ایزی, مطلب ٹاپ پہ آتا ہے, لیکن آپ روٹس ڈاؤن پہ جائیں تو ایک کچھ فیملیز ہیں جو یہاں پہ پرینکس کر رہے ہیں, بچوں کے اوپر کر رہے ہیں, بچے ماں باپ پہ کر رہے ہیں, اور یقین کریں اس کا ایک فریکشن بھی میرے بچے کریں نا, ان کا تھوپڑا چینج ہو جائے. ہم تو سوچتے ہوئے دور سے, یقین کرو مطلب اتنے خطرناک پرینکس ہیں, اور اس کو دیکھتے ہوئے جو ہے بچے آپس میں ایک دوسرے کے اوپر اسکول پہ پرینک کر رہے ہیں, اور یہ فیملی مطلب ان کی شادیاں ہوئی ہوئی ہیں, یہ ایک فیملی ہے, یہ بھی نہیں ہے کہ ایکٹرز ہیں. تو اتنا انفلوئنس مطلب جو ہے غلط ہو رہا ہے کہ آپ یہ سوچ نہیں رہے کہ ماں باپ کے اوپر کوئی کر سکتا ہے, یا ماں باپ بچوں پہ ایسے پرینکس کر جانا, اور کہاں سے آپ امپریس ہو رہے ہیں, آپ کہیں سے انسپریشن اس کی لے رہے ہیں, وہاں پہ بھی اس کو نہیں اچھا سوچا جاتا ہے. تو کریٹنگ کنٹینٹ از ویری امپورٹنٹ, اور اس کے اوپر آپ یہ سوچیں کہ آپ
वैल्यू ऐड नहीं कर रहे, आप इंटरटेनमेंट बना रहे हैं। इंटरटेनमेंट भी हमारा देखिए बहुत साफ़ सुथरा होता था, हमारे ड्रामे देखें आप कैसे होते थे, मूवीज़ कैसी होती थी, अब हम उससे बहुत दूर आ गए कि अब इंटरटेनमेंट ये हो गया है, रील्स के थ्रू हो गया। और रील्स में हर वो चीज़ जो कि आपको कहीं पे फॉरवर्ड करने पे मजबूर कर दे, कोई ऐसा मजाक कि बस यार किसी ग्रुप में भेज दो, किसी के साथ शेयर कर दो या नीचे कमेंट कर दो, बस ऐसा रील या ऐसी चीज़ होनी चाहिए जो कि हैपनिंग हो। और हैपनिंग में वही चीज़ है जो आप कर नहीं सकते, सही बात है। जो रियलिटी में आपको लगे कि ऐसा भी हो सकता है, उस चीज़ को आप करेंगे। अब रियलिटी जिस किस्म की, अब अभी हमने जैसे लड़कियों की बात की है, सॉरी लेकिन शादियों पे जो आजकल लड़के डांस कर रहे हैं, जो एक्चुअल पब्लिक में कर रहे हैं, हम तो वो बात कर रहे थे ना कि टिकटॉक पे वो कर रही हैं और बाहर इस तरह नहीं होती। लड़कों का तो ये कि अब वो जो आप देखें जिस किस्म के गाने और जिस किस्म का डांस है और उसके ऊपर फैमिली तालियां बजा रही है और वो चीज़ फिर वायरल हो जाती है, तो क्या कंटेंट शेयरिंग सिर्फ सोशल मीडिया पे आपके आगे पीछे नहीं है? जो आप बातें कर रहे हैं, जिस तरह आप बिहेव कर रहे हैं, क्या वहाँ छोटे बच्चे नहीं बैठे शादियों में नहीं होते क्या, कि जिनको दिख नहीं रहा कि व्हाट काइंड ऑफ मतलब बॉडी लैंग्वेज यूज़ हो रही है, क्या हो रहा है इन द नेम ऑफ एंटरटेनमेंट। सो एनीथिंग दैट यू डू इन रियलिटी, कैमरा जो है वो सिर्फ 1 सेकंड दूर है, कोई भी बना सकता है बैठ के, उसको शेयर कर सकता है, वो वायरल हो सकती है चीज़। एक थी लड़की जो कि किसी एक गाने पे मशहूर हुई थी और उसके बाद वो हर जगह दिखाई दी थी उसी ड्रेस में, कितना इसने ना डेलिकेट और कितना बाल, हाँ सेम बाल, यस वही। और आप सोचिए कितना ज़बरदस्त डांस, मतलब मैंने बड़ी आंटियों को, बड़ी ख़वातीन को देखा शोज़ में कहते हुए कि कितना डेलिकेट डांस किया है, और वो क्या एग्जाम्पल बना। एंड शी इज़ चार्जिंग, मतलब वो ठीक ठाक चार्ज करती थी एक इवेंट पे जाके डांस करने का। इसी तरह लड़के हैं ऐसे जिन्होंने अपनी वीडियोस बनाई हैं, उनको बुलाया जाता है। यू नीड टू चेंज द मीनिंग ऑफ एंटरटेनमेंट ऑफ सोशल मीडिया। दिस इज़ नो लॉन्गर, मतलब अब ये वो बात ही नहीं रही। हम जितनी भी कोशिश यहाँ पर करें, ये वायरल नहीं होने वाला, लेकिन जितनी देर हमने बात की उससे 1 मिनट का भी कोई कुछ कर ले वो वायरल हो जाएगा। बात And ये they're है कि वो making money जो out of अच्छी it. बात है वो वायरल नहीं हो रही, वो नहीं होती अच्छी क्योंकि सेंस नहीं, बोरिंग है ना, बोरिंग है। अच्छी बात करना बोरिंग है, बेच बेच के तंग आ रहे हैं, बच्चों को तंग कर एंटरटेनमेंट। और आप अगर अच्छी बात करेंगे तो उसमें जो एक आपने कोई प्रोनाउंसिएशन भी गलत कर दी तो उस पे टैग आना शुरू, ये गलत बोला, गलत बोला, गलत बोला। एक शुएब ने एक वीडियो बनाई 1-2 दिन पहले, और उसमें ना इन्होंने एक ड्रामे का जिक्र कर रहे थे और उसमें शुएब ने ना एक एक्ट्रेस का नाम गलत बोल दिया, बिकॉज़ वो नहीं पता होता बाजू का, 2 ड्रामे थे, मिक्स हो गया नाम। अच्छा, वो जो टॉपिक था वो टॉपिक वहीं रह गया, उस पर कोई बात नहीं कर रहा था, उसके नीचे इतने कमेंट्स आना शुरू हो गए कि ये फलानी ये तो एक्ट्रेस नहीं थी, ये थी ये। अब वो नाम तवातुर से आ रहा है, मैं दिल क्या लिखूं, पढ़ लिया है, हो गया। और आपको तो पता है ना, किसी ने बोल दिया, और बल्कि एक ने लिखा तो उसने उसके स्पेलिंग गलत लिख दी है इस एक्ट्रेस की। मैंने जाकर नीचे लिखा, मैंने कहा तुम हौसला तो आपने भी नहीं किया। ये देखिए ना, ट्रोलिंग है। दिस इज वेयर यू कमिंग, जब हम कंटेंट जो अच्छा क्रिएट कर रहे होते हैं, जो अच्छी बात कर रहे होते हैं, उनके साथ नीचे ट्रोलिंग शुरू हो जाती है, उनको मतलब आप बुली करते हैं। आप भाई आ क्यों रहे हो जब आता नहीं है, आप उसे कंटेंट पे आप देखें ना, फोकस उस पे नहीं आएंगे, उस पे नहीं आते। मिस्टेक ढूंढ रहे होते हैं, कोई वार्डरोब मैलफंक्शन ढूंढ रहे होते हैं, एक तो मिस्टेक ढूंढ रहे होते हैं, दूसरा ये कि माफ करने को तैयार नहीं है। यस, वेरी ट्रू। कोई एक किसी की वीडियो आ जाती है, कोई कमेंट आ जाता है, मैं हमेशा इनकरेज करता हूँ हर उस शख्स को जिससे अगर गलती हुई और उसने पब्लिकली आके कहा है, वो चाहे प्रेशर में कहा है, वो चाहे खुद से अंडरस्टैंड किया, बिकॉज वो उसका अल्लाह का मामला है कि उसके अंदर क्या है हमें नहीं पता। अगर किसी ने माफ़ी मांग ली ना और पब्लिकली मांग लिया कि मेरे से गलती हुई है, दिस वाज अ मिस्टेक, प्लीज़ उसको माफ़ कर दें और जान छोड़ दें, जान छोड़ दें। ज़रूरी है। अच्छा, वो जो माफ़ी भी नहीं मांगते, आके कमेंट कर जो माफ़ी नहीं मांगते और फिर जस्टिफाई करते अपनी गलती को, तो मैं उनके साथ नहीं खड़ा। और फिर ये कि आपने एक, क्योंकि आज हमारा इरम टॉपिक भी कुछ इसी तरीके से हमने यही सोचा था कि आपने किस तरह से नाप तोल के बात करनी है, बिकॉज हमने बहुत सारी एक्ट्रेसेस को देखा है, हमारी सीनियर एक्ट्रेसेस हैं, वो आके पॉडकास्ट में कोई बात कर देंगी, ख़वातीन से मुतल्लिक ही बात कर देंगी, और उसके बाद जब सोशल मीडिया पे ट्रोलिंग होती है तो वो विक्टिम कार्ड प्ले करना शुरू कर देती हैं कि जी हमारा तो ये कॉन्टेक्स्ट नहीं था बात करने का, लोगों ने इस जुमरे में उस बात को ले लिया और ये कैप्शंस लगा के उसको आगे लगाना शुरू कर दिया। हालांकि जब आप एक छोटा सा क्लिप अगर आप उसका देखें तो वो बात वही कन्वे हो रही है जो मुझे आपके नॉर्मल, मतलब वही बात, डायरेक्ट बात है वो, लेकिन उसके बाद उसके ऊपर इस तरीके से एक्ट करना, कैप्शंस लगाना, ऐसा तो हुआ ही नहीं था।
सियाक व सबाक से हट के बात हुई थी। नहीं, हाँ, हाँ, हैरान हो जाता है इंसान के जस्टिफाई कर दिया के तो नहीं, देखिए इसलिए ज़रूरी है कि देखें जब आप कुछ ऐसी बात करें ना, क्यों हम कहते हैं कि आप फैक्ट्स के साथ करें। आप जब भी इंटरव्यू के लिए आए, पूछा जाता है टॉपिक क्या है, तैयारी करके आए, इसमें फैक्ट्स एंड फिगर्स डालें। ज़रूरी है कि आप कहीं कि देखिए मर्द ऐसे होते, आप बोलिए 70% मर्द ऐसा करते हैं, पाकिस्तान का नंबर ये है, यूथ ऐसा करती है, यूथ करना, आप ऐसे नहीं कह सकते सारे ख़राब हैं तो सारे, ये वो वाली चीज़ है जो औरत मार्च वाली है, जो कि निकलती है कि भाई सारे ही ऐसे हैं, एंड यू नॉट सपोज, यू सपोज टू ब्रिंग अ नंबर। आप किसी इलाके की बात करें कि यहाँ पे जो है अभी भी जो है मतलब औरतों को पढ़ाया नहीं जाता या नहीं, लेकिन यहाँ पे किया आप फैक्ट के साथ करें कि वो कहाँ पे वो नंबर आता है लागू, दुनिया में किस नंबर पे हम खड़े हैं, राइट्स में हम कहाँ पर हैं। फिर आप इस तरह बोले कि अच्छा मेडिकल में जो है आज भी जो है 30% औरतें हैं, पढ़ाई करके शादी कर जाती, तो आप कहते हैं ना उनको इतनी पढ़ाई करवाओ फिर उनकी शादी कर देते, तो भाई नंबर तो दो, कोई बात करो। तो जब आप आती हैं, आपके पास माइक लगा होता है, इतनी बड़ी जिम्मेदारी होती है कि ब्रिंग फैक्टफुल नंबर्स। आप हर चीज़ जनरलाइज नहीं कर सकते। दूसरी जो एक मिस्टेक हो जाती है ना शोएब, वो ये हो जाती है कि सबीन के एडिटिंग के वक्त थोड़ा सा खेल हो जाता है। मेरे साथ हुआ है, मेरी एक रील का टीज़र था जिसमें वो हल्की सी बात मैंने कर दी थी कि अपने हस्बैंड को ही लेके की थी मैंने, कि जैसे मुझे मेरी दोस्तों ने कहा तुमने इससे क्यों शादी की, वो इतना सा जो है खाली वो निकल आया। अच्छा टीज़र पहले निकल आया, ससुराल में भी चला गया, मेरे मैके में भी चला गया, इस तरह करके। तो मैंने कही बात तो कुछ और थी, बात तो ये थी कि मतलब इतना इंट्रोवर्ट सा, सादा सा, यूं था, इससे अब वो लग ऐसा रहा था बात करते हुए। एग्जैक्ट बात क्या थी? वो बात ये थी कि भाई वो इतने सादे से थे, उनका किसी को पता नहीं था वो कितनी बड़ी तोप है, और माशाल्लाह वो तो अब दुनिया के 1000 बंदों में क्लाउड नेटिव में उनका नाम आता है माशाल्लाह से, सादे से लगते थे। तो वो दोस्त कहते तुमने इससे क्यों शादी करी? अच्छा मैं बड़ा एक अच्छी MNC में काम करना, तो गाड़ी यूँ रखी हुई यूँ, और ये मेरे साथ ना चुप चुप करके जैसे एक सपोर्टर होता है पीछे शैडोड हुआ उस तरह। तो उस जमाने ये हमेशा से इंट्रोवर्ट्स हैं। तो वो बात ये थी कि आप जब पार्टनर सेलेक्ट करें तो आप ये सब छोड़ के करें कि अंदर का बंदा देखे। वो मेरा जुमला उठा लिया और उसकी एडिटिंग में छोटे छोटे सीन्स में वो आ गया। ओए वो जो बनी है उस पे जब तक से मैंने हाथ जोड़ के कि भाई पूरी रील आने, पूरी रिकॉर्डिंग आने दो। आप सोचे सनसनी फैलाई ना, आप सोचे एडिटिंग में अब ये चीज़ हो गई थी। तो बहुत सारों के साथ ये भी हुआ है कि वो एक बात निकाल के आपने जो है, तो इसमें पूरी एक जो कंटेंट जो ये प्रोड्यूसर्स और ये सारे होते हैं मिलके भी करते हैं कि यार ये मज़े की चीज़ है, ये कर लो, ताकि आप असल वो देखें। अब तो एक और इसमें नया काम स्टार्ट हो गया ना कि अब जो भी ड्रामा आता है ना और उस ड्रामे का नेक्स्ट एपिसोड का टीज़र आना होता है जब, तो ज़ाहिर है एक ऑफिशियल टीज़र आता है उसका अपने चैनल से, लेकिन वो बहुत से और चैनल्स बने हैं और AI के थ्रू प्रॉपर विजुअल क्रिएट करते हैं उन एक्टर्स का, और वो कुछ सीन ऐसे डालते हैं जो कि फिर जब नज़र आते हैं आपको, आप क्लिक कर देते हैं उन पे ना बहुत से लोग के, अच्छा कि वाकई ये हुआ होगा, उसने थप्पड़ मारा होगा, उसने गुस्सा किया होगा। अब AI का इस्तेमाल करके वीडियोस बना के, और उनकी रीच आप देखिए वो ऑफिशियल चैनल से ज़्यादा रीच उनकी होती है सनसनी पे। और बंदा कहता है ये हुआ, अच्छा बाद में एपिसोड आती है वैसा कुछ हुआ ही नहीं होता, क्योंकि वो तो AI से बनाया होता है आपने। एट द सेम टाइम जो इस वक्त हम बात कंटेंट की कर रहे हैं, देखिए अक्सर ये होता है, मुझे रीमा जी की एक बात आ गई, उन्होंने कहा कि अगर मैंने कोई फिल्म की कभी, या मैंने कोई सर्टेन कैरेक्टर किया और उसमें एक मेरा रोल था, उसमें उसकी एक रिक्वायरमेंट थी डायलॉग की या ड्रेस की या जो भी, तो वो मैं उस वक्त एक प्रोजेक्ट में थी, मैं एक रोल में थी, मैं वो एक्ट कर रही थी, दैट्स नॉट मी। लेकिन जब मैंने कहीं पर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करना होगा और किया, तो मैंने उसका पूरा ख्याल रखा कि मुझे क्या लिबास पहनना है, मेरा क्या एक स्टाइल होगा, मेरे क्या वर्ड्स होंगे। तो व्हेन यू आर रिप्रेजेंटिंग एट अ स्टेज और समवेयर, तो आपको पता है कि आपने क्या करना है। मैं ये बात इसलिए करूँ कि जब हम सोशल मीडिया पे, इंस्टाग्राम पे, मैं और सबीना अगर इस शो पे हैं, कोई होस्ट भी अगर इस कुर्सी पे है, तो उस वक्त जिस रोल में आप हैं उसकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। वहाँ पे आप ये नहीं कर सकते कि नहीं मैं पर्सनल लाइफ में चूँकि ऐसा हूँ, या मैं कर सकता हूँ, या मैंने क्योंकि ये एक्टिंग की तो मैं अब ये भी कर दूँ। ऐसा नहीं हो सकता कि अगर जिस तरह फिजा का एक बहुत क्लिप वायरल हुआ कि वो शौहर है उठाया, ज़रा उस पर क्रिटिसिज्म हुआ और बजा क्रिटिसिज्म हुआ, आपने भले बाद में इंग्लैंड में जाके वो दोबारा रिक्रिएट भी कर लिया, वो आपकी पर्सनल लाइफ है, आपका पर्सनल इंस्टाग्राम है, आप उसमें जो मर्जी करें, कोई आपसे नहीं पूछ रहा, हालांकि पूछ सकते हैं क्योंकि ज़्यादा पब्लिक फिगर हैं। On that particular set on national television, you can't do certain things. You can't do it. No matter कि आप husband wife हैं, you can't do it. So ये बड़ा ज़रूरी है कि हम उसको अंडरस्टैंड करें कि हर जगह पे हमारे एक रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, हमें उसका ख्याल रखना होता है, हमें देखना होता है अच्छा कोई ऐसा कंटेंट, कोई ऐसी बात, कोई ऐसा विजुअल ना जाए, और स्पेशली व्हेन यू आर रिकॉर्डिंग, व्हेन यू आर रिकॉर्डिंग, और व्हेन यू आर नॉट देखते लाइव, हैं, यूथ देखते हैं, यंग लोग देखते हैं, इतने झगड़े। मैंने जब उसको देखा था तो मैं वही हस्बैंड में बात करते हैं, यार कितने झगड़े हुए होंगे कि आप तो मुझे उठाते ही नहीं,
اور کتنوں کے جو بیچاروں کے کندھے گئے ہوں گے کہ نہیں مجھے اٹھا کیا کے بات، دکھائے 4-5 اسپتال پہنچ گئے، جی تو پڑ گئی ہے. بالکل. مطلب ایک بات ہے کہ فالتو کی چیز آپ جب یہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ایسا نارمل ہے، بھائی تہذیب ہوتی ہے، ایک طریقہ ہوتا ہے، ماں باپ کے سامنے ایک سرٹن وے سے آپ اپنا کمپیشن شو کرتے ہیں. آپ مطلب بچوں کے سامنے بزرگ ہوتے ہیں گھر میں، آپ ان کے سامنے ایک طریقے سے رہتے ہیں، آپ اس طرح نہیں رہتے. اور میں نے بعد میں نوٹ کیا تھا کہ ایک بچی بھی بیٹھی تھی، تو مجھے یہ عجیب سا لگا تھا کہ یار یو کانٹ، اینڈ دس از ٹی وی. سملر چیزیں آپ کی جو ہے یہ اسی طرح کنٹینٹ کریٹرز کر رہے ہوتے ہیں، انفلوئنسرز کر رہے ہوتے ہیں. مجھے بہت عجیب لگتا ہے کہ جب وہ عید پہ جان کے دکھاتے ہیں کہ وہ 5-5 ہزار کے نوٹ کا بکے جو ہے اتنا بڑا میں گفٹ کر رہا ہوں، اور یہ یار بہت سارے لوگوں کے بہت برے حالات ہیں، بہت محبت کرتے ہیں، وہ اپنا سب کچھ دے رہے ہیں. مرد جب کماتا ہے تو وہ واقعی اپنی بیوی کو ایک رانی کی طرح رکھنا چاہتا ہے، وہ نہیں کر دے سکتا، اس کی جگہ وہ کچھ اور کر رہا ہے. وہ جو دے رہا ہے وہ اپنی حیثیت کے حساب سے دے رہا ہے. وہ اپنا سب کچھ دے رہا ہے. ایگزیکٹلی. اب یہ شو کر کے کیا دکھانا جو چاہتے ہے ہیں وہ آپ کو دے رہا ہے، تو اٹس امپورٹنٹ کہ احساس کریں. اور یہ بھی چیز ضروری ہے کہ جسٹ میک شیور کریں کہ اپنی پرسنل لائف کو سوشل میڈیا پہ نہ شیئر کریں، جتنا اوائڈ کر سکتے ہیں اسپیشلی پرسنل لائف کا وہ پارٹ جو کہ کسی کو افیکٹ کر سکتا ہے. افیکٹ کر سکتا ہے شعیب. لیکن میں یہ بھی دیکھتی ہوں نا آج کل، جو ہم اس سے پہلے بریک میں ڈسکس کر رہے تھے کہ آپ پرسنل لائف میں پرابلمس بھی آ کے شیئر کر رہے ہیں سوشل میڈیا پہ. اپنی بہن کی بات شیئر کر رہے ہیں، اپنے شوہر کی بات شیئر کر رہے ہیں، جی یہ وہ تو یہ کرتا تھا، وہ تو یہ کر، کیونکہ یہ ٹرینڈ میں نے ابھی پچھلے کچھ منتھس میں جتنا دیکھا ہے ابھی کہ ریسنٹلی اسٹارٹ ہوا. لوگ پہلے نا پرسنل اس طرح نہیں یوں کہتے تھے کہ کسی کے ہاں، لیکن اب میں دیکھ رہی ہوں کہ میرے شوہر نے، میری ساس نے، مطلب یوں کر کے بات کرنا. اور آپ سوچ نہیں رہے کہ ان کی بھی ایک فیس ہے، آپ کا ایک کمیونٹی ہوتی ہے، لوگ اٹھتے بیٹھتے ہیں، آپ کیسے نام لے کے بات کر سکتے ہیں اس طرح کہ بھائی انہوں نے ایسا کیا ہے، انہوں نے ایسا، آپ مطلب ایک طرح سے ختم کر دیتے ہیں لوگوں کی پرسنل لائف ختم ہو جاتی ہے. میری نا چھوٹی سی ٹیم تھی جب شروع میں بات کرنا شروع کرتی تھی، مطلب بچے ہی ہیں ایک طرح سے جو لرن کر رہے ہیں، ان کو میں رکھتی ہوں کہ وہ سوشل میڈیا ہینڈلنگ کریں. اور انہوں نے کیا کرتے ہیں کہ میری وہ جو چل رہی ہوتی ہے اس میں سے اگر میرا کوئی پروناؤنسیشن اگر غلط ہے تو وہ تک مجھے کہتے ہیں کہ یہ ٹھیک نہیں تھا، اس کو ایسے کر دیں، ادھر آپ نے 2 دفعہ کہہ دیا، یہاں پہ یوں. مطلب وہ خیال کرتے ہیں کہ جو امیج جا رہی ہے آن لائن وہ ذرا ایک ٹرینر والی جائے، وہ ایک کوچ والی جائے، تو اس میں وہ پیچھے خیال کرتے ہیں. تو اس میں جو ہے صرف سوشل میڈیا کنٹینٹ کے جو اسکرپٹ لکھتے ہیں، جو آئیڈیاز دیتے ہیں، ان کی بہت بڑی ٹیمز ہوتی ہیں انفلوئنسرز کی، جو ایڈیٹنگ کرتے ہیں، جو اپلوڈ کرتے ہیں، سب کی ذمہ داری ہے. آپ سب کے بچے ہیں، آپ سب کی فیملیز ہیں، جہاں سے آپ کما رہے ہیں ذرا تھوڑا سا اس کو ذرا دیکھیں یہ حلال ہے کہ حرام ہے، کس قسم کی کمائی ہے یہ. تو آپ اس کو خیال کرتے ہوئے کہ چھوٹے بچے دیکھیں گے، سوسائٹی پہ ایک انفلوئنس ہوگا، سب اپنا کردار اس میں ادا کریں. بالکل صحیح بات ہے. تو پلیز جو لوگ کر رہے ہیں تھوڑا سا سوچیں، اینڈ دس اپلائز ٹو ایوری ون. ہم پہ بھی ذرا اپلائی ہوتا ہے جب ہم بھی کانٹینٹ کریٹ کریں کہ ہم سے واقعی بھی اتنی غلطیاں ہوتی ہیں شعیب، لیکن ہم ریفلیکٹ کرتے ہیں اور ہم اس کو بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ایبسلیوٹلی. تو ہم سب کی ذمہ داری ہے، اسپیشلی وین وی آر ریکارڈنگ، تو اس میں سے وہ پورشن نکال دیا کریں، ڈیلیٹ کر دیا کریں، بہت ضروری ہے. غلطی ہو جاتی ہے، انسان ہے، بالکل ہم سب انسان ہیں، ہو جاتی ہے غلطی، پھر اس کو ایڈمٹ کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہو جاتا. جسٹ ایڈمٹ اینڈ موو آن. کو ایڈمٹ کر لے تو اس کو معاف کر دیا کریں. اب ایک بریک کی طرف بڑھیں. تھینک یو ویری مچ ارم فار جوائننگ اس ٹوڈے. ہم ایک بریک کی طرف بڑھیں، بریک سے واپس آئیں گے. رہیے ساتھ، یہ ہے رائزنگ پاکستان. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. آج کل تو ہم بچوں کو بھی سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں، کانٹینٹ کریٹ کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. میں نے بات اس لیے کی چونکہ اس سے پہلے بھی ہمارا ایسا ہی موضوع تھا. اس میں مجھے سبھی نے ایک کامنٹ میں نے پڑھا جس میں کسی نے کہا کہ ایک کانفیڈنٹ بچہ جو بات کر رہا ہے اور پیرنٹس کے ساتھ انٹریکشن، اس طرح کی ویڈیوز کہ اچھا ماما نے یہ کہا، بابا نے یہ کہا، پھر میں نے یہ سوال کیا، اس طرح. تو بڑا اچھا کامنٹ تھا کہ یہ وہ بچہ ہے جو کہ بتا رہا ہے، دکھا رہا ہے کہ میں کتنا کنیکٹڈ ہوں پیرنٹس کے ساتھ. دیر از اے بانڈ، اور ہم بات کرتے ہیں، ہم ٹائم ساتھ اسپینڈ کرتے ہیں. اٹس ویری امپورٹنٹ کہ بچوں اور پیرنٹس کا، یا بچوں اور جو گھر کے بڑے ہیں ان کے درمیان وہ جو گیپ ہے وہ نہ ہو، اور وہ ٹائم اسپینڈ ہو، ایک کنیکشن بلڈ ہو. وہ ٹائم اسپینڈ ایسے نہ ہو کہ 4 لوگ ایک کمرے میں بیٹھے تو ہیں بٹ ریلز دیکھ رہے ہیں، بات کر رہے ہیں. اور بعض اوقات شعیب یہ بھی ہوتا ہے کہ بچے کہتے ہیں کہ ہمیں وہ سیف اسپیس نہیں ملتی ہے پیرنٹس کے ساتھ، ہمیں ڈر لگتا ہے کوئی بھی بات شیئر کرتے ہوئے، چاہے اسکول میں کچھ ہو گیا، چاہے باہر کچھ ہو گیا، یا چاہے ان کی اپنی کوئی تھاٹس ہیں، بٹ وہ شیئر کرتے ہوئے بہت ہچکچاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم کیسے بات کریں، ہمیں تو ڈر لگ رہا ہے. اور بعض اوقات کیونکہ میں آئی ٹرولی بلیو کہ ٹھیک ہے رسپیکٹ کا ایلیمنٹ ہونا چاہیے، بٹ ایک فرینڈلی
کنیکشن بھی بڑا امپورٹنٹ ہے تاکہ بچے وہ باتیں کہیں اور جا کے شیئر نہ کریں, وہ گھر میں شیئر کریں. اور پھر گڈ کاپ بیڈ کاپ کا جو کانسیپٹ ہے گھر میں, یہ کتنا امپورٹنٹ I don't like it, by the way. کیونکہ This ایک good ولن cop, ہوتا bad ہے اس کے cop. اندر اور ایک ہیرو ہوتا ہے They اس کے shouldn't be اندر. like this. My personal belief, they shouldn't be like this. تو اس بارے میں بات Why کرتے to have ہیں. a cop in your house? اس حوالے سے بات کرتے ہیں. ہمارا خانہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, کمیونیکیشن اینڈ اسٹریٹجی ایکسپرٹ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاؤ آر یو؟ بہت شکریہ ہمارا پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. میرا آپ کا کنیکشن, بیکاز ہم جب اپنے دور کی بات کرتے ہیں تو ہمارے پاس فون نہیں تھے, ہمارے پاس کیونکہ ٹائم اسپینڈ کرنے کے لیے کوئی اور جگہ نہیں تھی, تو یا تو ہم کھیل رہے ہوتے تھے باہر, فزیکل ایکٹیویٹیز میں ہوتے تھے, اسکول میں فرینڈس کے ساتھ کنیکشن ہوتا تھا, گھر آ کے ہمارے پاس صرف پیرنٹس ہوتے تھے. تو وہ ایک جو بانڈ ہے وہ آٹومیٹیکلی ڈیولپ ہوتا تھا, کیونکہ گھر میں سب لوگ ایک جگہ پہ بیٹھتے تھے, بات کرتے تھے, چاہے وہ ٹی وی دیکھنے ہی کیوں نہ بیٹھتے ہوں. بٹ آج کل پرائیویسی چاہیے بچوں کو. ایک کمرے میں کوئی بیٹھا ہوا ہے, فون لیا ہوا ہے, گیم کھیل رہے ہیں, سو اوور آل وہ کنیکشن لیک کرتے ہیں. آپ کس طرح سے اس کو دیکھتے ہیں؟ سو پہلے ایز یو مینشن کہ جب ہمارا زمانہ ہوتا تھا تو ہماری جو تعلیم گاہ ہوتی تھی یا تربیت گاہ ہوتی تھی وہ صرف پیرنٹس ہوتے تھے یا اسکول ہوتا تھا یا ٹیچرز ہوتے تھے, رائٹ. لیکن اب جو بچے ہیں وہ دے ہیو اوپن دیئر آئیز ود ٹیکنالوجی. تو اب ان کے لیے نہ صرف پیرنٹس ہیں نہ صرف ٹیچرز ہیں, بٹ دیر آر ڈفرنٹ تھنگس ٹو اٹ. گیمز آ گئی ہیں آپ کے بہت زیادہ سوشل میڈیا پلیٹفارمز آ گئے ہیں, آپ کی یہ اسکرینز آ گئی ہیں. سو وی ہیو جب ہم نے دیکھا ہے کہ جب ٹیکنالوجی آئی ہے تو اس نے کافی زیادہ اسپیڈ اپ کیا ہے چیزوں کو. اور اس کے اوپر کیونکہ ہم پرانے پیرنٹس تھے, ہمیں یہ نہیں پتہ چلا کہ ہاؤ آر وی گوئنگ ٹو کوپ اپ ود دس تھنگ. سو اب میں نے بہت نوٹ کیا کہ وی آر مور ٹورڈز انسٹرکٹنگ دین ایکٹیو گائیڈنس, رائٹ. اب جب بھی ایک چیز آ جاتی ہے تو کافی لوگ, اب ہم نے دیکھا ہوگا کافی اس طرح کے علاقے بھی ہیں جس میں وہ کہتے ہیں یہ کرنا ہی نہیں ہے, یہ اچھا ہی نہیں ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا, یہ ہمارے گھر میں ہونا ہی نہیں چاہیے. لیکن آئی بلیو کہ اٹ از بیٹر دین ٹیلنگ سم ون اور انسٹرکٹنگ دا کڈس اسپیشلی کہ آپ نے یہ بالکل نہیں کرنا, سے بہتر ہے کہ آپ ان کو گائیڈ کریں کہ واٹ از اویلیبل, واٹ از گڈ, واٹ از ناٹ گڈ. سو ایکٹیو گائیڈنس میں وین یو ہیو دس کمیونیکیشن اوپن, آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ پیرنٹس جو ہوتے ہیں وہ اپنے بچوں سے سوال کرتے ہیں ایسے کیا کھانا ہے, کیا کرنا ہے. سو اس سے یہ ہوتا ہے کہ بچے میں یہ سائیکولوجیکل افیکٹ ہوتا ہے کہ بچہ جو ہے اوپن اپ ہو جاتا ہے پیرنٹس کے ساتھ, رائٹ. سو ڈیلی روٹین میں بھی اگر آپ دیکھیں, اگر ایک بچہ وہ گیمنگ کر رہا ہے, صبح سے رات تک گیمنگ کر رہا ہے, پیرنٹس چل رہے ہیں, جا رہے ہیں, آ رہے ہیں, جا رہے ہیں, دادی دادا آ رہے ہیں, جا رہے ہیں, نو دیر از اے ڈسکنیکٹ, رائٹ. لیکن اگر آپ 1 گھنٹہ اپنی دن میں سے اگر پیرنٹس نکال لیں اور اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ جائیں, دیکھیں یہ وہی ہوتا ہے کہ اگر آئی ایم اے پیرنٹ, آئی نیڈ ٹو ٹیک اوے دا فون فرام می ٹو سٹ ود مائی چائلڈ, رائٹ. یہ نہیں ہو سکتا کہ میں بچے کو بٹھاؤں اور میں فون پہ بھی لگی ہوئی ہوں, کیونکہ آج کل یہ کہ دفتر ہیں, لوگ اپنی کالز آ رہی ہوتی ہیں. لیکن آئی تھنک کہ اگر کوالٹی ٹائم بچے کو 1 گھنٹے میں بھی دن میں دے دیا جائے, سو وہ بہت اوپن اپ ہو جاتا ہے. کمیونیکیشن کا جو بیریئر ہوتا ہے, جو وہ سمجھتا ہے کہ بیکاز ابھی بچہ یہ نہیں سمجھتا کہ کوئی ڈسکنیکٹ ہے, بچے کو پتہ ہی نہیں کمیونیکیشن کیا. صحیح بات ہے. So there's no, وہ ڈر نہیں ہے, but they don't know how to start it. انہیں پتہ ہی نہیں ہے نا, ان کو پتہ ہی نہیں ہے. وہ ایک somehow barrier آپ نے کریٹ کیا ہوا ہے جو کہ انویزیبل سا ہی ہے بٹ ہے. اب کتنا ضروری ہے جب بچہ گھر آتا ہے نا اسکول کے بعد, تو یو شوڈ آسک فیو کویشچنز. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ صرف کہیں جب بس چینج کر لو اور کھانا کھاؤ اور آپ خود کچن میں چلے گئے ہیں کھانا نکالنے کے لیے اور بچے نے آ کے ٹی وی آن کر لی یا فون یا کچھ اور کام شروع کر دیا ہے. چاہے آپ کچن میں ہیں, چاہے کچھ اور بھی کریں, بٹ بچے سے آپ نے بات کرنی ہے اس وقت, ہاؤ واز دا ڈے, اچھا کون سی کلاس, کون سی ٹیچر, بریک ٹائم, لائبریری, میوزک کلاس, واٹ ایور, جسٹ آسک. اچھا بیکاز روزانہ جو بچہ واپس گھر پہنچے نا, اس کا ایک ڈفرینٹ موڈ ہے جس سے آپ کو اندازہ ہو رہا ہے کہ کچھ ہے. That is true. ایسا ہی ہے, اور پوچھنا پڑتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اور وہ بچوں کے نا, اب کیونکہ ہم لوگ کے ٹائم میں فیلنگز ہوتی تھیں, ہمارے پیرنٹس ہم پہ غصہ ہوتے تھے, شادیوں پہ ہم خوشیاں دیکھتے تھے. اب بچے دے آر لائک sort of feeling less, emotionless, and they don't have any emotions. اب ہم چھوٹے بچے کو دیکھیں تو وہ ہنسی کی بات ہوگی تو he is going to or she is going to raise their eyebrow. I'm sorry, but this is something very different. Emotionless ہیں. Yes. They're more towards like robot بن چکے ہوئے ہیں. They like they don't have like, اگر ہم کہتے ہیں کہ آج ہم نے نانی کے ساتھ جانا ہے باہر, تو they'll just take it very light. آج ہماری گیمنگ ہے, ہم نہیں کر سکتے. اب میں آپ کو ایک چھوٹا سا قصہ بتاؤں کہ there was this event, میراتھن تھی, اس کے اوپر ہم نے جانا تھا. تو ہم نے بچوں سے کہا کہ تم لوگ ساتھ چلو ہمارے. The first thing they asked was, وہاں پہ وائی فائی ہوگا؟
So we are so detached with the activities, the tools of learning जो हमारे ज़माने में होते थे, अब इसमें बच्चों का भी कोई कसूर नहीं है, बिकॉज उन्होंने आँख ही टेक्नोलॉजी में खोली है, तो उन्हें ऐसा लगता है कि अगर उनसे ये चीज़ ले ली जाए तो उनको हम बहुत पीछे फेंक रहे हैं. बट आई थिंक वी रियली नीड टू सेट बाउंड्रीज. There is no stopping about this, but the boundaries are really important. I think. बट क्या in this आज way. के बच्चे वाकई उनके अंदर इमोशंस नहीं है या इमोशंस की कमी है? बट isn't it a good thing? Because हम इतना कुछ हर चीज को हम फील कर करके हमें बताया गया दिल नहीं, हावी होता है ना हमारा। नहीं, अगर इस फैमिली इवेंट में ना गए तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा, और अब बच्चे कहते हैं वी आर चिल, नहीं जाना, They are खत्म absolutely- बात, नहीं तो जाना, मतलब पसंद उनके नहीं है, ऊपर नहीं प्रेशर्स जाना। नहीं है, सो ये एक तरह से ठीक भी नहीं है, बिकॉज हमने मिलेनियल्स जितने भी हैं वी हैव सफर्ड अ लॉट. You know, इसमें ये होता है कि हमारे टाइम पे ये था कि हमारे में हर रिलेशनशिप की आइडिया था, ये क्या रिलेशनशिप है, हमें पता था हमने कैसे इंटरेक्ट करना है. अभी के बच्चों के लिए अनफॉर्चुनेटली ये है कि उन्हें ये तो पता है कि रिलेशनशिप है, बट दे डोंट नो हाउ टू हैंडल दैट रिलेशनशिप. तो आप देखेंगे कि ये बच्चे जो हैं ये बाहर बहुत ज़्यादा एक्टिव होंगे, घर आके दिल बी लाइक अ रोबोट. सो दे डोंट नो व्हाट दे नीड टू डू घर के अंदर. बाहर आप देखेंगे वो चिल भी कर रहे हैं, खा भी रहे हैं, वो शौक उनके होंगे, एक्टिविटीज़ होंगी Yes. जो घर में हमें पता ही नहीं होगा. सो आपने मोस्टली देखा होगा आपके बच्चे, स्कूल वाले टीचर्स कहते हैं कि इतना अच्छा बच्चा है आपका. हम कहते हैं हमें क्यों ट्रेट नजर आ रहे हैं इसके ये वाले? हमें क्यों नहीं ये चीज़ नज़र आ रही. तो आई थिंक वी नीड टू एक्सप्लोर आवर किड्स मोर बिफोर यू नो दे गेट एक्सप्लोरेशन आउटसाइड, या जो एक्सपोजर उनको बाहर मिले, अगर हम उनको प्रिपेयर कर लें घर के अंदर ही, तो आई थिंक दैट्स द बेस्ट वे ऑफ हैंडलिंग दीस. और वो जो इमोशनल की बात है वो आई थिंक थोड़ा सा हम उसमें ऐड भी करते हैं कि ऐसा नहीं है कि इमोशनलेस हैं, इमोशंस होते हैं, ज़ाहिर है उनका एक्सप्रेशन डिफरेंट है. ये कहना गलत होगा कि इमोशनलेस है. हाँ, इमोशन का एक्सप्रेशन डिफरेंट है उनका. एक्सप्रेशन बहुत डिफरेंट है. और एक ज़ाहिर है ये केस टू केस वेरी भी करता है, ये फैमिली टू फैमिली वेरी भी और करता मे है. बी अब उनको आवाज उठाना आता है अपने लिए, एक्सप्रेस करना आता है कि हमें ये पसंद है, दे हमें नहीं एक्सप्रेस पसंद. डिफरेंटली. हाँ, हम ये करना चाहते हैं, हम ये नहीं करना चाहते. दैट इज़ ट्रू, बिकॉज इसमें बड़ी अच्छी चीज़ है. आई रियली लाइक दोज पेरेंट्स जो बच्चे को ना छोटी उम्र में छोटे डिसीजंस लेने देते हैं. तुम्हें ये कपड़ा पसंद है, ये कलर पसंद है, कौन सा पिक करना है, ये जूता पसंद है. तो इससे ये होता है जब आप छोटी उम्र में बच्चे को छोटे छोटे डिसीजंस लेने देते हैं तो वो बड़ा होते होते वो एक अच्छा डिसीजन मेकर वो एक लीडर बनता है फिर. यस. सो ये होता है कि उसे पता होता है. अब मुझे अगर मैं एक बच्चे को देखूं और मैं उसे कहूं कि तुम्हें कौन सा ड्रेस पसंद है, तो अब उसको रेड पसंद है, तो कल को वो जब बाहर कोई और चीज़ देखने जाएगा तो ही विल नो कि मुझे साइकोलॉजिकली उसको पता होगा कि आई हैव टू मेक द डिसीजन, माय फ्रेंड इज नॉट गोइंग टू मेक इट, माय रिलेटिव्स आर नॉट गोइंग टू मेक इट. तो वहाँ पर ये चीज़ आती है विच आई रियली लाइक कि अब ये होता है कि वो कहते हैं मामू मेरे लिए ना बनाए डिसीजन, आई विल डू इट. मुझे पता है इसमें थोड़ी गड़बड़ कभी कभी इस तरह हो जाती है कि जैसे मेरी बेटी है ना, वो कहेगी कि मुझे बाल नहीं बांधने, लेट्स से ना उससे बाल नहीं बांधने. अच्छा, मुझे भी होता है बाल ना बांधे, ठीक है, लेकिन मुझे नहीं अंडरस्टैंडिंग है अगर आप हर वक्त खुले बालों के साथ फिरेंगी, नहाने के बाद भी आपने बाल नहीं बांधे तो टूटते हैं बाल, कमज़ोर होते हैं बाल. तो मेरी वाइफ को होता है नहीं भाई छुट्टियाँ बनाऊंगी मैं ताकि तुम्हारे बाल ज़रा सिमटे रहें, ख़राब ना हो जाएं. अब कहीं जाना हो तो मैंने फलाना हेयर बैंड लगाना है, अब वो मैचिंग अगर नहीं है तो वो ज़िद करेगी नहीं मुझे ये लगाना है. तो वो उस मामले ना एज अ पेरेंट हमें होता है नहीं यू वोंट लुक गुड. वो कहती है इट्स माय लाइफ, इट्स माय चॉइस. हाँ, ये बहुत नॉर्मल है. वहीं पे आ जाता है कि एक्टिव गाइडेंस इज इम्पॉर्टेंट. गाइडेंस इज इम्पॉर्टेंट. एक्टिव गाइडेंस ये है कि कुछ पेरेंट्स खामोश हो जाते हैं कि अच्छा ठीक है ये नहीं करी, फिर वो ये होता है कि वो ये भी गलत है. आई थिंक जब आपको पता चल रहा है डेली रूटीन में कि ये चीज़ सही नहीं है, डोंट जस्ट डू इट देन एंड देयर. आप देखिए बड़े हैं ना, समहाउ बेहतर पता है तभी आप बड़े हैं, आप उसके पेरेंट्स हैं, रिस्पांसिबिलिटी है. ये भी अच्छी बात है इस जनरेशन की है कि वो लॉजिक मांगते हैं आपसे और वो लॉजिक अंडरस्टैंड करते हैं, नो मैटर व्हाट एज दे आर इन. इफ यू टॉक टू देम इन अ सर्टेन वे कि अच्छा देखो ये अगर यूं करेंगे तो यूं हो सकता है, इसका ये इसकी रीजन है. हमारे वाले केस में तो रीजन वाला चक्कर था नहीं, लॉजिक डजंट एग्जिस्ट. करना है तो करना है, खाना है तो खाना है, जाना है तो जाना है, नहीं खाना तो ना खाओ, ये भी जाना नहीं जाना तो अब भी जाना है. So अब ये चक्कर नहीं है. दे नीड लॉजिक एंड व्हेन यू प्रोवाइड अ लॉजिक फिर वो दे गुड टू गो. हमारे टाइम में तो ये भी हो गया ना कि नाउ वी नो कि हमारे बच्चे हैं तो हमने कैसे हैंडल करना है. पहले ये था कि दादी दादा का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता था. बच्चा पैम्पर बहुत ज़्यादा था दादी दादा से, और जब पेरेंट्स कोई चीज़ बता रही होती थी तो वो बच्चा जो था भागता था दादी के पास चला जाए, दादी कहती थी नहीं कुछ भी कहना. सो वो बच्चा जो होता है ना, फिर इसमें ये होता है कि जब आप बड़े होते हो इस तरह के हाउस होल्ड में, फिर ये होता है कि आप यू वॉन्ट एवरीथिंग anything and you do not want to hear a no from anyone. ये बड़ा मसला हो जाता है. घर में नो सुनी नहीं है, आदत रही नहीं है, बाहर जाके जब नो सुनेंगे तो
شاک. ریجیکشن تو فیس ہی نہیں کر پاتے نہیں ہمارے کر ینگسٹرس. پاتے. اچھا ہمارا ابھی بھی جوائنٹ فیملی سسٹم ظاہر ایگزسٹ کرتا ہے. اگر لیٹس سپوز جوائنٹ فیملی سسٹم نہیں بھی ہے, پیرنٹس دور بھی رہ رہے ہیں لڑکے کے, تو وہ دادی دادا کا انفلوئنس تب بھی ہے گھر کے اوپر ایک. اب ایسی سچویشن میں, بیکاز ہم تو بات کریں نا کہ ٹھیک ہے جہاں پر انٹرفیئرنس نہیں ہے, خود ہی بچوں کو ڈیل کرنا ہے اینڈ آل دیٹ, ایسے میں ماں باپ, اسپیشلی ماں کے پرسپیکٹیو سے بات کروں گی, وہ کس طرح سے بچے کے سامنے ولن کا کریکٹر ایک بن جاتی ہے کہ جس طرح سے میٹھا نہیں کھانا تو دادی میٹھا دے رہی ہے, ماں منع کر رہی ہے, تو بچہ, چھوٹا بچہ, وہ تو اسی کی طرف انکلائنڈ ہوتا ہے جو اس کو چیزیں پرووائڈ کر رہا ہے, جو اس کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے. سو یہ کس طرح سے پیرنٹس کا بچے کے ساتھ بانڈ کو افیکٹ کرتا ہے کہ جب ایکسٹرنل آپ انٹرفیئرنس دیکھ رہے ہوتے ہیں, کہیں اور سے فیسیلیٹیشن ہے, ماموں سے, چاچو سے, آپ کو نہیں پتا, اور اس کے بعد بچہ کہتا ہے اچھا جی ماموں چاچو زیادہ اچھے ہیں کیونکہ وہ ہماری یہ بات مانتے ہیں. سو یہ کس طریقے سے افیکٹ کرتا ہے پیرنٹس کے اور بچے کے ریلیشن کو؟ سو ہمارا جو فیملی کا کلچر ہوتا ہے وہ وی ڈونٹ وانٹ ٹو لوز دیٹ, رائٹ. ہمارے دادی دادا ہیں, نانی نانا, ایز وی سیڈ ابھی کہ یو نو the kids they need to understand the relationship, the importance of relationship. میں نے دیکھا ہے کہ جو بچوں کا بچپن اپنے ددحال ننحال میں زیادہ گزرا ہے, وہ جو بڑے ہوئے ہیں تو وہ بہت ہمبل ہیں, they're very nice. انہیں پتہ ہے کہ کوئی بڑا آیا ہے تو بیٹھنا نہیں ہے, کھڑے ہو جانا ہے, ان کو تمیز زیادہ ہے. I think these are certain values جو ہمارے گرینڈ پیرنٹس ہم لوگوں کو بہت ارلی ایج میں دے رہے ہوتے ہیں, جو شاید ہمارے پیرنٹس اگنور کر رہے ہوتے ہیں, لیکن کیونکہ گرینڈ پیرنٹس دے تو وہ کرتے ہیں. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم آئی تھنک ہمارے بڑوں کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ وہ جنریشن نہیں ہے جس کو ہم دبا لیں گے یا کسی کو ڈرا لیں گے. یو نو وہ آبزرو کرتے ہیں, اور آج کل بچے بہت آبزرو کرتے ہیں, بہت زیادہ, اسپیشلی جیسے ایز یو مینشن کہ وہ اماں کبھی کبھی ولن بن جاتی ہے. سو دا آبزرویشن از ایز سچ کہ دا ٹون آف دا مدر, دے تھنک دا ٹون از بیڈ, دادی کی ٹون از گڈ, so you know I am going to go this side, right? So I think ہمارے پیرنٹنگ میں یہ بڑا مسئلہ ہے کہ ہم انسٹرکشنز دیتے ہیں, نہیں کرنا, چھوڑ دو, مائیں زیادہ تر کرتی ہیں, نہیں کرنا, اس کو نہیں کرنا, اس کو نہیں کرنا. آئی تھنک کہ جب وہ نوٹ کر لیں کہ بچہ دادی دادا کیونکہ پیمپرڈ زیادہ ہے تو وہ وہاں اس طرح کرے, تو ان کو آرام سے بٹھا کے بتائیں کہ یہ چیز اچھی نہیں ہے بیٹا, یہ چیز ہم لوگ نا ایٹ دیٹ پوائنٹ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے سارے کام حل ہو جائیں. It's not possible. ایسا ہو نہیں سکتا, اور اس کے لیے چونکہ آپ نے اسپیسیفکلی مینشن کیا مدرس کو, حالانکہ اٹ کوڈ بی ادر سائڈ نا, بٹ زیادہ مدرس کی بات ہے, کیونکہ زیادہ تر بچے جو تھے نا وہ ماں کو کہتے نہیں انہوں نے ہمیں منع کیا, اینڈ ڈیڈز آر ریئلی گڈ بیکاز دے دیر ایٹ آفس, دیر ایٹ ورک. اب یہ چیز ہو, میں نا اب یہ اپوزٹ ہو گئی, کیونکہ پہلے ہوتا تھا کہ نہیں ابا کو نہ بتانا, ابا سے ڈر لگے گا, ابا آ جائیں گے, ابا گھر آنے والے ہیں. اب اٹس ڈفرینٹ, اب جو فادرز ہیں وہ زیادہ فرینڈلی ہیں بچوں کے ساتھ, وہ کچھ نہیں کہتے, وہ کہتے تمہاری ماں کو بتا دیں گے. ہماری فیملی فرینڈز میں یہی کچھ چل رہا ہے کہ بچہ کہتا ہے کہ یہ اماں کہتی ہے یہ ٹیوشن آئے گی, ٹیچر آئے گی, یہ کرنا ہے, پڑھنا ہے, یہ کرنا ہے, ڈیڈ کہتا ہے باہر جانا ہے, ہم نے ہارس رائڈنگ کرنی ہے, ہم نے یہ کرنا ہے. سو بچہ آٹومیٹکلی کہتا ہے کہ اف یو ہیو ٹو چل تو مے بی فادر از دا ون. اگر ہم نے کچھ بہت انسٹرکٹیو کام کرنا ہے تو ہم نے پھر اماں کے ساتھ. ایسے میں جو ہم بریک میں ڈسکشن کر رہے تھے کہ گڈ کاپ بیڈ کاپ, یہ بڑا کانسیپٹ ہے. I think the companionship really matters here. So there shouldn't be a good cop bad cop policy. There should not. Yes. There should not be. You know, the parents جب آپ کہتے ہیں نا کہ ہم ویسٹ میں دیکھیں تو ماں باپ کافی کیسز ایسے ہوتے ہیں جس میں علیحدگی بھی ہوئی ہوتی ہے, but they're very civil. جب وہ اکٹھے ہوتے ہیں they do the parenting together. وہ اپنا رول اینڈ رسپانسبلٹی پہ ہوتے ہیں کہ ہم پیرنٹس کے طور پہ ہیں. یس. اب یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ اگر اس طرح کی کوئی سچویشن ہو تو باپ زیادہ اپنی طرف کر لیتا ہے, ماں اپنی طرف کر لیتی ہے, تو بچہ کنفیوز ہو جاتا ہے. سو آئی تھنک کہ اس دور میں ہمیں, کیونکہ ہم نے تربیت کرنی ہے تو ہمیں یہ چاہیے کہ وی ایز پیرنٹس وی شوڈ بی, ہاں کمرے میں بحث ہو گئی میاں بیوی کی, ہو گئی, دیٹس پرفیکٹلی فائن, بٹ وین یو ان فرنٹ آف یور کڈس, بیکاز بچوں کے لیے ان کے ماں باپ ایک پلر ہوتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ جب چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ کچھ بھی غلط ہو گیا ہے نا تو میرے ماں باپ صحیح کر دیں گے, رائٹ, بیکاز دس از دا ٹرسٹ ہے ان کے اندر. یس, دس از دا سینس آف ایکسپیکٹیشن دیٹ اینڈ دی اونرشپ دیٹ دے ہیو. لیکن اگر ہم خود ہی اس میں وہ دیکھیں گے, آبزرو کریں گے کہ خود ہی کچھ صحیح نہیں چل رہا, یہ تو خود ہی صحیح نہیں ہے, ہم کیا صحیح ہوئیں گے. سو ہم دیکھتے ہیں کہ کافی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ بچے انفارچونیٹلی جب بڑے ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یار ہمارا تو یہی تھا, ایسا ہی تھا, یہی تھا, اور ہم بھی پھر ایسے ہی ہیں, اینڈ ایونچولی وہ ایسے ہی بنتے ہیں. تو دس از اے ڈائریکٹ میسج ٹو دا پیرنٹس کہ میاں بیوی الگ ہیں لیکن ماں باپ پہلے. صحیح بات ہے. سو ڈو یو تھنک اسپیشلی مدرس کے پرسپیکٹیو سے کہ بچوں سے کمیونیکیشن کے لیے تھوڑا سا شاید سیکھنا پڑے گا ان کو,
ایٹ دس پریزنٹ ٹائم, کیونکہ وہ جو بیڈ کاپ والی پالیسی وہ چل نہیں رہی ہے اور وہ آپ کے رشتے کو بھی خراب ہونے بھی نہیں چاہیے, چل بھی نہیں رہی ہے. سو آپ کو کمیونیکیشن, یو آر اے گڈ وائف, یو آر اے گڈ ڈاٹر, یو آر گڈ ہیومن, ایوری تھنگ از گڈ, بٹ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ایک صحیح طریقے سے بچوں کو لے کر بھی چل رہے ہوں. آف کورس آپ کی انٹینشن پہ تو ڈاؤٹ ہو نہیں سکتا, بیکاز ماں سے بڑھ کے بچوں کا خیال کوئی رکھ ہی نہیں سکتا, نو ون. بٹ سم ہاؤ ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ ہم شاید ہم نے لرن ہی نہیں کیا. سو وی نیڈ دیٹ کمیونیکیشن اسکلز, یو نو, بچوں سے بات کرنے کے لیے, کیونکہ بات کرنے کا طریقہ تھوڑا میلو ہو جانا. آپ دیکھیں, ہم دیکھتے ہیں کہ بچہ کبھی کبھی اپنے دوستوں کے ساتھ وہ باتیں کرتے ہیں جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے, تو وی نو کہ اس نے بیریئر اپنا اوپن رکھا ہوا ہے. اینڈ ٹرسٹ یو می, آئی ہیو فرینڈز اینڈ فیملی جو پیرنٹس اپنے بچوں کے ساتھ اتنے اوپن ہیں کہ دے آر, مطلب اگر وہ چھینک بھی مارتے نا تو وہ کہتے ہیں اماں آج یہ ہوا تھا. اینڈ آئی تھنک جو میں نے فیل کیا, ایکسپیرینس کیا, وہ خواتین کا اور ان کے جو ہسبینڈ جو پیرنٹس ہیں, فادر اینڈ مدر, ان دونوں کی ٹون اینڈ ناٹ انسٹرکٹنگ ایٹ دا ٹائم وین سمتھنگ وینٹ رانگ, سلو ڈاؤن. اب میں دیکھتی ہوں بچہ بدتمیزی کرتا ہے, ہم ایک دم سے کہتے ہیں چلو یہاں سے چلے جاؤ, یا نکل جاؤ یہاں سے, کمرے سے چلے جاؤ. تو وہ یہ دیکھتا ہے, ایک تو اماں نے بدتمیزی میں مجھے ڈانٹا, پھر دادی کے سامنے ڈانٹ لیا, چاچا کے سامنے ڈانٹ لیا, کزنس کے سامنے ڈانٹ لیا. تو اب کے بچے بہت فیل کرتے ہیں یہ چیز کہ ڈو ناٹ انسلٹ می. وہ تو اب کلیئرلی کہتے ہیں کہ کسی کے سامنے مجھے مت ڈانٹو. تو آئی تھنک اگر کوئی کام ہو گیا ہے, جسٹ لیٹ اٹ بی. 1 گھنٹے کے بعد جسٹ ٹیل اٹ کہ تم نے یہ نہیں کیا اینڈ اٹس ناٹ گڈ. تو آئی ایم شیور کہ بہت سے بچے یہ اس طرح کی چیزیں سمجھ لیتے ہیں. میرا تو بیٹا, اس نے بڑی کیوٹ سی بات کی نا, اس نے کہا, میری وائف نے اسے کسی بات پہ ہلکا سا پش کیا, تو اس نے کہا ماما آپ نے ایک لیونگ تھنگ کو مارا ہے, آپ نے ایک لیونگ تھنگ کو ایک نان لیونگ تھنگ سے مارا ہے. دیٹ از سو ٹرو. اس حد تک ہو چکی ہے کہ میں اتنا ہنستی ہوں کہ بچے جو ہے نا وہ گھر پہ جب چکن کڑھائی بنتی ہے نا, تو وہ اس طرح اٹھاتے ہیں لیگ پیس کو, وہ کہتے ہیں دس از کرول, how can you do this to a chicken, and they can't even take the bone. وہ کہتے ہیں یہ ہڈی ہم کھا نہیں سکتے because they can't stand it. وہ دیکھیں فیل بہت زیادہ کرتے ہیں ایموشنلی, جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ وہ بڑا اس چیز کو فیل کرتے ہیں, بٹ دین obviously آپ حلال حرام یہ کانسیپٹ بچوں کو بتاتے ہیں, وہ آپ سکھاتے ہیں ایسا, تو بچے اس کو سیکھ رہے ہیں. اچھا, تھوڑا سا یہ بات بھی ہے نا سبین کہ وہ پیٹس کو لے کے نا بچے بہت زیادہ کانشیس ہوتے ہیں. ہم نے آج کل ڈکلنگز رکھی ہیں, تو میں تنگ کرتا ہوں بیٹی کو کہ جب بڑی ہو جائیں گے میں ان کو کھاؤں گا. بابا نو, مائی پیٹس. ہم نے کہا ہم نے کہیں جانا ہے, ان کا ویزا لگے گا, ان کی ٹکٹس بھی ہوں گے. میں نے کہا نہیں, یہ تو کہیں نہیں جا رہے ہیں, یہ تو ادھر ہی ہم کھا کے جائیں گے. اور آپ دیکھیں یہ والے چھوٹے بچے جب ان کے کوئی پیٹ سے اٹیچمنٹ ہو جائیں, دے پاس اوے, تو بچے بہت فیل کرتے ہیں. اینڈ آئی تھنک دیٹس ویئر پیرنٹس جو ہے نا ان کا بڑا رسپانس, ہم لے تو دیتے ہیں بچوں کو, بلی, پیٹس, ڈاگس یہ دے دیتے ہیں, لیکن یہ ہوتا ہے کہ جو اٹیچمنٹ ہو جاتی ہے, بیکاز یہ میرے اپنے گھر میں یہ ہوا ہے کہ وی ہیڈ لائک 3 dogs اور ایک, سو ایوری ون ہیڈ ون, تو ایک کا پاسڈ اوے اینڈ شی لائک کرائڈ فار لائک 2 days, اینڈ اس کے بعد شی جسٹ وینٹ کوائٹ. اینڈ ادھر دین وی فلڈ ان کے یو نو, اینڈ دین واٹ شی ڈیڈ, شی کیم اپ ٹو اس اینڈ شی سیڈ when am I getting the new one? I was like, you're not getting it. This is a feeling, you have to go through this, you know, and then just come up with it and accept it کہ یہی ہے, زندگی ہے, اسی طرح ہے. یہ نہیں ہوتا کہ ہر چیز کی ریپلیسمنٹ نہیں ہوتی. اب تو یہ دور آ گیا کہ ریپلیسمنٹ چاہیے, یہ نہیں ہے اس لیے ریپلیسمنٹ چاہیے, یو نو. سو یہ بچوں کو سکھانا بڑا ضروری ہے کہ اگر آپ سے کچھ لے لیا گیا ہے تو آپ جسٹ یو نو اس فیلنگ کو بھی آپ نے محسوس یو ہیو ٹو انڈور. اور یہ بھی بہت ضروری ہے کہ ہر چیز بھی نہیں دے دینی ایزیلی. بچے کو ویلیو آف منی, یہ چیزیں یہ سکھانا بڑی ضروری ہے. ٹھیک ہے, نو میٹر اف یو کین افورڈ اٹ, ایوری تھنگ آپ افورڈ کر سکتے ہیں, ویل اینڈ گڈ, بہت اچھی بات ہے, لیکن تب بھی نہیں دینا. یہی بات بتا رہی ہوں, کر سکتے ہیں, اچھی بات ہے, لیکن تب بھی ہر چیز مت دیں. بچے سپوائل ہوتے ہیں اور ان کو پھر اس چیز کی ویلیو نہیں رہتی. منی باکس کا کانسیپٹ بڑا اچھا ہے, آپ وہ لے کے بچے کو دیں, بچے سیونگ کرتا ہے. بجٹنگ کا بڑا اچھا کانسیپٹ ہے. میں نے پیرنٹس کو دیکھا ہے, وہ کہتے ہیں آج ہم جا رہے ہیں شاپ پہ, تو یو ہیو اے بجٹ آف 2000, یو ہیو اے بجٹ آف 2000 اینڈ یو کین گیٹ اینی تھنگ اینڈ ایوری تھنگ ان 2000. نہیں, میں نے اس پہ بالکل کینسل کر دیا ہے. کیوں؟ وہ بجٹ کے نام پہ جو ہو رہا تھا نا میرے ساتھ کہ بابا آج میرا بجٹ ہے اتنا, وہ جا کے جو گند بلا لیتی تھی پھر اس سے, دس از ناٹ آن.
You have to get something productive and healthy. आपको ज्यादा आप फिर उसमें स्पेसिफिक हो जाएं कि आप उसमें स्टेशनरी के लिए आपका ये Yeah. बजट है तो आप आर्ट स्टेशनरी आर्ट के लिए बस कहता हूं तुम जो मर्जी लो, मुझे कोई मसला नहीं और है. लेकिन आजकल और तो वैसे बच्चों भी को आर्ट से बहुत इतना ज़्यादा शौक शौक है, है. माय Yes. गॉड, It कभी is good. जमीन पे चॉक्स, कभी Yes. दे लव इट. लेकिन ये यू आर एब्सोल्युटली राइट कि जब आप बजट की भी वो कर लेते हैं ना, यू हैव टू क्लासिफाई इट कि ये कौन सी बजट की बात Yes. हो रही है, बिकॉज एब्सोल्युटली ट्रू, बच्चे जाते हैं और वो गन वो उसमें से ना, और उनको होता है कि मैं ज्यादा चीजें ले लूं, ज्यादा के चक्कर में छोटे छोटे पैसों से जाके वो छोटी छोटी फजूल चीजें लेकर आते हैं. तो मुझे बहुत लहर चढ़ती है, मैं कहता हूं नो वे, नो बजटिंग. ऐसा ही मुझसे है. डिस्कस करो क्या लेना है, Yeah. लिस्ट लेके आओ. अब तो अच्छी बात है कि वो लिस्ट बनाती है. हाँ, उस लिस्ट में फिर ये होता है कि वो फिर बताते हैं अच्छा ये इतने का, ये इतने का है. फिर हम उसमें देखते हैं कि अच्छा ये जरूरी है या नहीं है. अर्जेंट एंड इम्पॉर्टेंट वाला कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ बड़ा ज़्यादा डिस्कस करते हैं. इवन अगर उसने ऑनलाइन शॉपिंग भी करनी है तो वो जाएगी उस ऐप पे, वो पूरा सिलेक्ट कर लेगी, कार्ट में डाल देगी, लेकिन वो जब तक मैं उसे अप्रूवल दूंगा ऑर्डर नहीं करेगी. फिर हम डिस्कस करेंगे अच्छा ये चीज़ लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, ये चीज़ ठीक है या नहीं ठीक. करते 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 फिर मैं काफ़ी हद तक ना उसको बजट में ले आता हूँ. आजकल के बच्चे ना वो ये है कि वो लोग कहते हैं कि वी नो मोर देन यू. हम भी अपने ज़माने में समझते थे, लेकिन हमें पता होता था कि ये डंडा आएगा तो हमें समझ आ जाएगी. अब वो है नहीं, अब वो बैरियर खत्म हो चुका दौर हुआ बदल गया है और उस Yes. लिहाज से पेरेंटिंग स्टाइल भी चेंज करने की जरूरत है. और जैसे कि हम भी हम डिस्कशंस तो यहाँ पे कर रहे हैं, बट आप भी हमें सजेशंस दें. Yes. आप भी बताएं आप किस What's आपका the best पेरेंटिंग practice स्टाइल क्या है. you are having in your Exactly, home? हो सकता है आपसे बहुत कुछ बिल्कुल. बाकी माय पेरेंट्स इस वक्त जो देख रहे हैं वो बहुत कुछ सीख सकते हो. हमारा थैंक यू सो मच. बड़ी प्रोडक्टिव हमारी डिस्कशन रही थ्रू आउट, और हमेशा बड़ा अच्छा आपके साथ हमारा सेगमेंट होता है. Thank you. इसी के साथ आपसे लेंगे इजाजत. अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें. दोबारा मुलाकात करेंगे कल. अल्लाह हाफिज.